जो इस वक्त हमारी काम की स्ट्रैटेजी है ना, हम इसको तब्दील नहीं करेंगे, हमारी यही तरीक़ाकार रहेगा। क्योंकि इस वक्त हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिसको अल्लाह के बंदे कहतुर रिजाल कहते हैं। अल्लाह के बंदे ख़त्म हो गए। माशी कहत होता है ना, आटा दाल चावल ख़त्म हो गया। कहतुर रिजाल में अल्लाह के बंदे ख़त्म हो जाते हैं। और ये इंतहाई ख़तरनाक वक्त होता है। ये ऐसा वक्त होता है कि जिसमें आपको अल्लाह से शदीद इस्तग़फ़ार करनी होती है, क्योंकि इस कहतुर रिजाल के दौर में फ़ितनों के दरवाजे खुल जाते हैं। अल्लाह का बंदा होता ही नहीं है स्टैंड लेने के लिए। जिनकी ज़िम्मेदारी होती है माशरे की, मुल्क की, कौम की हिफाजत करना, वही ख़ाइन होते हैं। आप किस पर एतबार करेंगे? जो मुल्क का मीडिया है, जिसकी ज़िम्मेदारी है मुल्क की इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत करना, वही बिक चुका है। वही आपकी जान माल इज़्ज़त आबरू की जड़ें उखेड़ रहा है। जो आपके हुक्मरान हैं वही सबसे बड़े ख़ाइन मीर जाफ़र मीर सादिक हैं। और जो नौजवान हैं वो बिफरे में हैं, उनमें गुस्सा भी है, उनमें एनर्जी भी ज़्यादा है, वो अपने गुस्से को निकालना भी चाहते हैं, लेकिन किसी तरफ से, किसी सियासी मजहबी जमात की तरफ से उनको गाइडेंस और हिदायत नहीं मिल रही। और ये वो वक्त होता है कि जब नौजवान हाईजैक हो जाते हैं, लोग जज्बाती हुए कि हम सड़कों पे क्यों नहीं निकलते, तो आग क्यों नहीं लगाते, तो पथराव क्यों नहीं करते, हमें कुछ प्रैक्टिकल काम करना चाहिए। लोग समझते हैं ये प्रैक्टिकल काम है। जहाँ तक अपने दुश्मनों के मामला है, उसको अच्छी तरह समझो कि पाकिस्तान अब 3 तरफ से बहुत बुरी तरह नजर में आया हुआ है। एक तरफ इंडियंस हैं जो बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं और उनके एसेट्स पाकिस्तान में जो फसाद बर्पा कर रहे हैं, खैबर से लेकर कराची तक कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ पे इंडियन एसेट्स तहरीक तालिबान की शक्ल में भी है। दूसरी तरफ आप तहरीक तालिबान TTP वगैरह की तरफ से घेरे में आ चुके हो, जो खुदकुश हमला पूरे मुल्क में नार की फैलाई हुई। तीसरी तरफ आप अमेरिकन तो नेटो की तरफ से घेरे में, और दाखिली तौर पर आपकी हुकूमत और आपका मीडिया दोनों बिक चुके हैं। इससे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल हमारी तारीख में नहीं हो सकती थी। मतलब अगर ऑड्स देखें ना, अगर कैलकुलेट करें, तो फिर पाकिस्तान के बचने की कोई, हम ऐसी स्टेज पे आ गए जिसके बाद यूगोस्लाविया ऑप्शन इम्प्लीमेंट हो जाता है। यानी बड़े बड़े आपके सो कॉल्ड लीडर जिनको आप पेट्रियाटिक समझते थे, कोई सराय की सूबा बनाना चाह रहा है, कोई सिंध को सूबा बना रहा है, कोई हज़ारे का सूबा बना रहा है। यानी कौमियतों की बुनियाद पर जब आप मुल्क तोड़ने बैठें, मुल्क एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन बनने चाहिए। कौमियतों और लिसानियत की बुनियाद पर मुल्क को छोटा नहीं किया जाता, सूबे नहीं बनाया जाता। फिर ये और इस हालात में कि जब मीडिया आपके कंट्रोल में नहीं है, जब हुकूमत आपकी आपे से बाहर और आवारा है, जब आप कौमियतों की बुनियाद पर तोड़ना शुरू करेंगे, तो कल फिर जाट बरादरी अपना अलग सूबा मांगेगी, तर्राई अपनी अलग सूबा मांगेगी, तो गुज्जर अलग सूबा मांगेंगे, तो डेरा इस्माइल खान के पश्तून कहेंगे कि हम पेशावर के पश्तूनों से अलग हैं। नहीं, फिर तो एक बिल्कुल, फिर औरंगज़ेब पश्तून कहेंगे हमारा भी सूबा अलग होना चाहिए, फिर वो मोहम्मद कहेंगे तो बाजोड़ वाले कहेंगे, फिर तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर देंगे कौमियतों की बुनियाद पर। आप एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन पर जरूर तकसीम है। ईरान में इन्होंने 28-30 एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन रखे हैं, कौमियतों की बुनियाद पर नहीं रखे। तो इस वक्त हम ऐसी हालात में मुल्क में हैं कि अब बताइए कि अगर कोई काम आप करना चाहते हैं, हुकूमत वक्त और फ़ौज में शदीद तसादुम है, हुकूमत वक्त और फ़ौज में भी तसादुम हो रहा। ऐसे वक्त में फ़ौज की हालत ये है कि एक तरफ तो ये रिएक्टिव जंग लड़ रहे हैं, अपनी सरहदों के अंदर एक खुरेज जंग चल रही है, रोज़ 10-15-20 अफसर जवान FC पैरामिलिट्री शहीद हो रहे हैं, फ़ौज जान दे रहे हैं। कराची हाथ से बिल्कुल निकल चुका है, चूँकि वहाँ फ़ौज है ही नहीं, पुलिस के कंट्रोल में नहीं है। MQM और ANP 2 जमातें जो पुरानी जमातें हैं, वो और पीपल्स पार्टी वही वहाँ फसाद बर्पा कर रही है। MQM के गुंडे स्क्वाड्स हैं, तो पीपल्स पार्टी का अमन कमेटी बनी हुई है। अमन कमेटी से बड़ा दहशत, एक और दहशतगर्द गिरोह निकाला है उन्होंने अमन कमेटी के नाम पर। फिर अवामी नेशनल पार्टी के लोग, वो तीसरा एक्सेस है। और फिर बलूचिस्तान में जो बात की, इस सूरत हाल में ना डिप्लोमेसी है, ना फॉरेन पॉलिसी है, ना पॉलिटिक्स है, और ना ही इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है। फाइनेंस का हाल ये है कि ख़जाना खाली है, तनख्वाहें देने के पैसे नहीं है। ये सारे पैसे रोज़ खर्चे के जो पैसे हैं, ये लोगों पर टैक्स लगाकर या कर्ज लेकर पूरा कर रहे हैं। यानी इससे ज़्यादा होपलेस सिचुएशन हो ही नहीं सकती थी। तो इस सूरत हाल में अब हम क्या करें? यानी एक आइडियोलॉजिकल, एक नज़रियाती मूवमेंट के तौर पे, ज़ाहिर हम कोई जमात नहीं है, हम कोई पार्टी नहीं है, हमारी जमात का नाम पाकिस्तान और इस्लाम है, हमारा झंडा पाक सर ज़मीन का परचम है। हम क्या करें? हमारे पास फिर वही काम है तरीक़ेकार करने का जो हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी और अल्लामा इक़बाल का।
ایک نظریاتی اور روحانی تربیت. اقبال کے دور میں جو حکمران تھے وہ انگریز اور ہندو تھے، لہٰذا ان کی تربیت تو کرنی نہیں، ان کی تربیت تو نہیں کرنی، اپنی قوم کو زندہ کرنا ہے. حضرت مجدد الفسانی کے دور میں حکمران مسلمان تھے لیکن بگڑ گئے تھے، ان کی اصلاح کرنی تھی. بات سمجھے نا؟ تو حضرت مجدد الفسانی نے بغاوت نہیں کروائی، حکومت وقت کے خلاف تختہ بھی الٹ سکتے تھے. وہ اتنی طاقت تھی ان کی کہ وہ چاہتے تھے کسی جرنیل کو کہتے تختہ الٹ دیتا اکبر کا. لیکن اکبر کا تختہ الٹنے کی صورت میں یہ ہوتا کہ مرہٹے، ہندو، سکھ، انگریز چاروں طرف سے گھومتے، وہ ہڑپ کر جاتے. انڈیا میں اگر 1857 میں مغلوں کی حکومت ختم ہوئی ہے تو وہ 1560 میں ختم ہو جاتی. بات سمجھ نا؟ جو دشمن ہے باہر کا وہ زیادہ بڑا خطرہ ہوتا ہے، اندر والوں کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اور مجدد الفسانی نے رحمۃ اللہ علیہ نے کر کے دکھایا. اکبر بادشاہ مرا، جہانگیر بادشاہ تخت پہ بیٹھا. جہانگیر پر اتنا کام وہ کر چکے تھے کہ جہانگیر نے آ کے حضرت مجدد الفسانی کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. اور اس کے بعد ساری پالیسیز جو انڈیا میں امپلیمنٹ ہوئی وہ حضرت مجدد الفسانی کی پالیسیز تھی. تو جب مسلمان حکمران ہوتا ہے تو آپ بغاوت کر کے ملک میں انارکی برپا نہیں کرتے. اس کی فوج کے ساتھ، اس کی حکومت کے ساتھ، اس کے مشیروں کے ساتھ، اس کے ایڈوائزرز کے ساتھ ان کے گرد اتنا تنگ گھیرا لگاتے ہو کہ وہ مجبور ہو کر آپ کی بات سنتے ہیں. بات سمجھے نا؟ دوسری طرف علامہ اقبال کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ دشمن حکمران کافر ہیں، مسلمانوں کے پاس نہ سیاسی طاقت ہے، نہ مذہبی طاقت ہے، نہ اکنامکس ہے، نہ معاشیات ہے، نہ معاشی طاقت ہے، نہ فوج ہے، نہ آرمی، نہ پولیس ہے. یہاں صرف روحانی اور نظریاتی کام کیا جا سکتا ہے، ایک پولیٹیکل کام کیا جائے. ہم دونوں کا کام ملا کر کر رہے ہیں. بات سمجھیے اسٹریٹجی کو. ایک طرف ہم پاکستان کے جو حکمران ہیں، جو میڈیا ہے، پاکستان کا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، جو اشرافیہ ہے، جو ایلیٹ ہے پاکستان کی، ہم اس پر کام کر رہے ہیں تاکہ اس کی روحانی اور نظریاتی اساس کو زندہ کریں. یہ کافر لوگ نہیں ہیں نا، گناہ گار لوگ ہیں. منافق اس میں گھسے ہوئے ہیں، غدار اس میں گھسے ہوئے ہیں، بہت سے گناہ گار ہیں لیکن دلوں کے برے نہیں. ان کو ضائع نہیں کرنا، ان کی تربیت اور اصلاح کرنی، ان سے توبہ کروانی، انہی کے ذریعے کام لینا. اس میں ہمارے ہر ادارے کے لوگ شامل ہیں، چاہے وہ ہماری پی ٹی وی ہو، براڈ کاسٹنگ کارپوریشن ہو، آرمی ہو، ریلویز ہو، پی آئی اے ہو، او جی ڈی سی ہو، سوئی صدر، سوئی ناردرن، کے ای ایس سی. ہر ایک کے اندر ایسے افسر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو پاکستان سے پیار کرتے ہیں لیکن پھنسے ہوئے نوکری کر رہے ہیں کفر کے سسٹم میں. ایک طریقہ کار جو ہمارے کام کرنے کا طریقہ کار ہے حضرت مجدد الفسانی والی اسٹریٹجی ہے. تربیت کرو اپنی قوم کی، اپنے حکمرانوں کی، اپنے اشرافیہ کی، جو ایلیٹ طبقہ ہوتا ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ہم پاکستان کے 70% جو دیہاتوں میں، گاؤں میں رہنے والے لوگ ہیں، ان پر ہم ڈائریکٹ کام نہیں کر رہے ہیں. ہماری ساری گفتگو جو ہے پاکستان کی ایلیٹ کے ساتھ ہے، اشرافیہ سے. دیہات تک لوگوں تک بات چلی جاتی ہے، لوگ سنتے ہیں، لے جاتے ہیں، گاؤں میں جا کے بات کرتے ہیں، لیکن ہمارا فوکس جو ہے اشرافیہ ہے، ایلیٹ طبقہ جو ہے. اور دوسری طرف علامہ اقبال کا طریقہ کار کام کرنے. اس وقت اگر ہم پاکستان کی حکومت کا تختہ الٹتے ہیں تو اس کو ہم نے کسی پیٹریوٹک ایلیمنٹ سے ریپلیس بھی کرنا ہے. ویکیوم تو نہیں چھوڑ سکتے نا کہ ہم عراق جیسے بن جائیں، صدام حسین کو گرا دو لیکن اس کے بعد کیا ہوگا یہ نہیں پتا. صدام ظالم ضرور تھا لیکن کم از کم اس نے عراق کو گھیر کے رکھا ہوا تھا، ایک نظام تھا عراق میں جو چل رہا تھا. صدام حسین کے مرنے کے بعد کیا ہوا؟ 10 لاکھ عراقی مارے گئے، 40 لاکھ گھروں چھوڑ کے گئے، پورا عراق اس وقت کھنڈر بن گیا. ہو گیا نا؟ کیا فائدہ ہوا صدام حسین کو ہٹانے کا؟ غصے میں آ کے صدام حسین کو تو گرا دیا. اب کیا کریں؟ جب تک کہ آلٹرنیٹ نہ ہو پھر تو انارکی، پھر تو فتنہ. ہم انارکی کریٹ نہیں کرتے. اللہ کے بندوں کا طریقہ یہ نہیں ہوتا کہ انارکی کریٹ کریں، یہ انارکسٹ کا کام ہوتا ہے. انارکسٹ کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ بھائی تم کیا کرنا چاہتے ہو، مجھے نہیں پتا کل کیا ہوگا لیکن جو کچھ آج ہے اس کو تباہ کر دو. یہ انارکسٹ ڈیفینیشن ہے. نوم چومسکی جیسے لوگ جو نوم چومسکی پورا امریکن معاشرے کی ایسی تیسی کرے گا، کیپٹلزم کی ایسی تیسی کرے گا، ہر قسم کے نظام کی برائی کرے گا. پوچھو حل کیا کہتے پتہ نہیں. ہم نوم چومسکی نہیں ہیں، ہم اللہ کے رسول کی سنت پہ چلنے والے جو ایک کفر کا نظام تبدیل کرتے ہیں تو اس سے بہتر نظام لے کر آتے ہیں، ایک روحانی نظام لے کر آتے ہیں. تو ہمارے پاس پہلی ریکوائرمنٹ اسٹریٹجی ہے کہ ہم نے اس نظام کے جو لوگ ہیں، یہ جو نظام ہے، اس کو ہم نے ایک طرف انڈیا ہے، ایک طرف تحریک طالبان ہے، ایک طرف امریکنز ہے، کرپٹ حکومت ہے، ملک کا میڈیا بک چکا ہے، ملک میں انارکی ہے، بجلی پانی گیس کا بحران ہے، بجٹ نہیں ہے. اس صورتحال میں دشمن تیار بیٹھا ہے، ایج پہ بیٹھا ہوا ہے کہ ذرا پاکستان میں انارکی ہو اور یہ پاکستان کے اندر داخل ہو کے ہمارے اس سے فخر کرتے ہیں. بالکل ایج پہ. ہم اتنا قریب آ چکے ہیں کہ لوگوں کو یقین نہیں آئے گا کہ ہم کتنے نعوذ باللہ
कितना करीब है खतरे के, आग के, जो कुरान में आग के गड़े पे खड़े हुए हैं बिल्कुल अंदर जाने वाले। लोगों को एहसास नहीं है, आता है कि हुजूर कह रहे हैं पकड़ पकड़ के तुम्हें निकाल रहा हूं। तो अल्लाह के बंदे जो अजानें दे रहे हैं, और ये मकबूल जान को सुने, हारून रशीद साहब ने हट कर, ये अल्लाह के सारे बंदे एक ही अजान दे रहे हैं कि तुम लोग आग के गड़े के किनारे खड़े हो, हम तुम्हें खींच रहे हैं, बाहर निकलो, बाहर आओ, तुम कहाँ पहुंच चुके हो, तुम्हें अंदाजा नहीं तुम क्या कर रहे हो। और इस वजह से ये पाक फौज एक इदारा वाहिद रह गया है। इसमें गलतियां हैं, ये बात नहीं है कि ये फरिश्तों की जमात है। इसमें लोग हमें कहते हैं कि आप फौज की हमेशा मदद करते हैं, सपोर्ट करते हैं। ये बात नहीं कि मुझे फौज से इख्तलाफात नहीं है, या फौज में गलतियां कोताहियां नहीं है, या इन्होंने गलतियां नहीं की, मगर तमाम गलतियों के बावजूद अगर पाकिस्तान को कोई चीज़ इस वक्त जोड़ के रखे हुए है इस दुनिया में, अल्लाह ने जिस क़ुव्वत को, ताकत को भेजा है, अल्लाह ने भेजा है, वो पाक फौज है। और पाक फौज को अगर आपने डिसइंटीग्रेट कर दिया, तोड़ दिया, तो क्या तो फिर उसके बाद तहरीक तालिबान, इंडिया और नेटो के खिलाफ क्या वापडा वाले लड़ेंगे जाके, रेलवे लड़ेगी जाके, OGDC मुकाबला करेगी, कौन मुकाबला करेगा? आखिर हमारे 10, 15, 20 जवान अफसर जो रोज शहीद हो रहे हैं, किसी से तो लड़ रहे हैं ना, वो किससे लड़ रहे हैं? आप जरा उनको बीच में से निकाल दें, फिर देखें हमारे दरवाजे तोड़ते हुए दुश्मन किस तरह अंदर दाखिल हो रहा होगा। तो मेरे आपके पास तो हथियार भी नहीं है कोई लड़ने के लिए। फिर वो हाल होगा जो इराक में हो रहा है। इराक में तस्वीरें देखें ना कि मुसलमान बच्चियां, मुसलमान घरों में औरतें जो है वो अपने बेडरूम में होती हैं और अमेरिकन फौजी दरवाजे तोड़ते हुए अंदर घुस रहे होते हैं। अफगानिस्तान में ऐसा कर रहे हैं, इराक में ऐसा कर रहे हैं, लिबिया में ऐसा हो रहा है। हर जगह मुसलमान दुनिया में यही हाल मचा हुआ है मुसलमानों का। अपने घरों में महफूज नहीं है हमारी औरतें, बहनें, बेटियां। क्यों? वहां की फौजें बीच में से निकल गई, इराक की फौज खत्म कर दी उन्होंने, अफगानिस्तान में हमला कर डाला। इस वक्त अगर इस वक्त दुश्मनों को कोई चीज रोके हुए, इंडिया की सबसे बड़ी ख्वाहिश इस वक्त ये है कि बीच में से कहीं पाक फौज हट जाए। जाहिर है पाक फौज ही रुकावट डाले, बिना कौन रुकावट डाला? फौज में होंगे कुछ लोग जो करप्ट हैं, फौज में होंगे कुछ लोग के जो जिनकी पॉलिसी से शदीद इख्तिलाफ है। अमेरिका के खिलाफ ये क्यों नहीं करते, वो क्यों नहीं करते? बात यह कि फौज की सपोर्ट कब की है आपने? फौज अकेले कब लड़ती है? कौमें लड़ती है। आपका मीडिया साथ देता है, हुकूमत साथ देती है, पॉलिटिक्स साथ देती है, डिप्लोमेसी साथ देती है, कौम साथ खड़ी होती है, तब फौज लड़ती है। हमने अपनी जिम्मेदारी क्या की है? कहाँ पीछे खड़े हुए हैं अपनी फौज के हम? 1965 में जब अयूब खान ने तकरीर की कि जंग शुरू हो चुकी है, दुश्मन नहीं जानता कि उसने किस कौम को ललकारा, ला इलाहा इल्लल्लाह को, आज भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं तकरीर में। तो उसके बाद लाहौर के लाखों लोग नारे लगाते वाघा पहुंच गए। जब फौज ने ये देखा कि पूरी कौम पीछे आ गई है हमारे, फिर फौज का हौसला तो आसमान पर चला गया। इन्होंने तो फिर लड़ना ही लड़ना था, इन्होंने तो लड़ना ही लड़ना था। और आगे फ्रंट लाइन पे फौजियों को अफसर ये बताया करते थे कि पीछे तुम्हारी बहनें तुम्हें दफन करेंगी, सीनों पे गोलियां खाना, पीठ पे गोली ना खाना। यानी ये कितनी बड़ी गैरत की बात होती है। फौजियों को गैरत इस बात पे दिलाई जाती थी कि मर्द सारे आगे आ गए, पीछे सिर्फ तुम्हारी बहनें रह गई तुम्हें दफन करने के लिए, तो गोलियां खाओ तो सीनों पे खाओ। कि अपने लेफ्टिनेंट फैज सुल्तान जो शहीद हुआ, उसके वालिद से बात हो रही थी, तो कहने लगे कि जब मुझे उन्होंने फ़ोन करके बताया कि फैज़ शहीद हो गया है, तो मैंने कहा कि सिर्फ मुझे ये बताएं कि उसने गोली सीने पे खाई है या पीठ पे। कहते हैं आपको मुबारक हो, तो सोने सीने पे 21 गोलियां खाई हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है। वो फौज उस वक्त सीने पे गोलियां खाती है जब उसको पता उसके पीछे कौम खड़ी है, उसकी बहनें बेटियां उसको दफन करने के लिए पीछे इंतजार कर रही है। आज हमारी फौज बिल्कुल अकेली हो गई। जिसको देखो फौज को गालियां दे रहा है। CIA भी गालियां दे रही है, अमेरिका भी गालियां दे रहा है, इंडिया भी गालियां दे रहा है, तहरीक तालिबान भी गालियां दे रही है, पाकिस्तानी मीडिया भी गालियां दे रहा है, और हमारे सो कॉल्ड दानिश्वर भी गालियां दे रहे हैं। या तो हम भी अहमक बन जाएं बाकी सब की तरह, उस भेड़ चाल में शामिल हो, हम भी दो लात और 2 जूते हम भी लगाएं फौज को इस वक्त, या लोगों को या होश दिलाएं कौम को कि होश में आओ, दिस इज नॉट द टाइम फॉर अकाउंटेबिलिटी। जो गलतियां हो गई हैं सो हो गई, ये वक्त है कौम को फौज के साथ इकट्ठे होने का, वरना जंग तुम्हारे घरों में दाखिल हो चुकी है। ये नहीं कि दाखिल होगी, दाखिल हो चुकी है। सवात हमारे लोग थे ना, 25 लाख घरों से निकलना पड़ा ना, बच्चियां उठाई गई वहां से लोगों के घरों से। सवात के लोगों ने फौज को इनवाइट किया कि आप आइए सरकारी जान छुड़ाइए। अभी हर रोज खुद कुछ हमला करते हैं, कराची से लेकर पेशावर तक कहीं ना कहीं, पता ही नहीं लगता, कम वक्त दुश्मन लोगों में घुसा हुआ है। खजाना खाली है, फौज के पास लड़ने के लिए फ्यूल, पेट्रोल, हथियारों की कमी हो गई है। इतनी भारी कैजुअल्टीज आ रही हैं कि इतना तो हमने इंडिया के खिलाफ जंग में कभी इतनी कैजुअल्टीज नहीं दी थी।
اور قوم کا حال یہ کہ فوج کو گالیاں دے رہی ہے. کیا ہمارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ بالکل یہ صلاح الدین ایوبی کی وہ بات بھول چکے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ جب کسی قوم کو تباہ کرنا ہو تو فوج میں اور قوم میں نفرت پیدا کرتا، وہ قوم خود ہی تباہ ہو جائے گی. ہم اتنے بے وقوف ہیں کہ ہمیں یہ نظر نہیں آ رہا کہ دشمن بھی یہی چاہ رہا ہے. کسی اللہ کے بندے نے بات کہی تھی کہ تم یہ نہیں جانتے ہو کہ حق کس طرف ہے، تو یہ دیکھو دشمن کے تیر کدھر گر رہے ہیں. جہاں دشمن کے تیر گر رہے ہیں وہی حق ہے. اگر CIA کے خلاف بول رہی ہے، CIA پاکستان آرمی کے خلاف ہے، انڈینز پاکستان آرمی کے خلاف ہے، تحریک طالبان پاکستان آرمی کے خلاف ہے، اور اگر میں بھی آرمی کے خلاف بولنے لگا تو مجھ میں را میں CIA میں اور TTP میں کیا فرق رہ جائے گا؟ آرمی نے کی ہوں گی غلطیاں کوتاہیاں، ہم بعد میں الگ بیٹھ کے بات کر لیں گے ان سے کہ یار یہ ٹھیک کرو، یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، اس کو ٹھیک کرنا. اس وقت we are in the middle of the battle. اس وقت میدان جنگ میں بیٹھے ہوئے. یہ وقت نہیں ہے اکاؤنٹیبلٹی اور حساب کتاب کرنے کا اور فوج کو ڈی مورلائز کرنے کا. بے شرم و بغیرت ہوگا وہ شخص، غدار ہوگا پاکستان امت رسول کا، جو اس وقت پاکستانی فوج کو ڈی مورلائز کر کے اس کو تباہ کرنے کی بات کرے. اور وہ ہے ایسے بغیرت ہمارے میڈیا میں، ہمارے حکمرانوں میں، سیاستدانوں میں. کچھ نادان دوست ہیں، کچھ دانا دشمن ہیں. یہ کام ہم نہیں کر سکتے. ہمارا کام، ہمارا رول، ہماری ڈیوٹی، اللہ نے ویژن اگر ہمیں دیا ہے، اللہ نے ہمیں شرع صدر عطا کیا ہے، اللہ نے ہمیں حکمت و فراست اگر اپنے تحفے میں عطا کیے، تو ہمیں اسی کام کے لیے دی ہے کہ ہم حق کو سمجھ کے، جان کے، کھل کے اذان دیں، چاہے کسی کو اچھی لگے یا بری لگے. مجھے ہے حکم اذان، لگے کسی کو بری، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم پہ کہتی ہیں ISI کا ایجنٹ ہے، یہ آرمی اس کو بیک کر رہی ہے، ہر وقت آرمی کا دفاع کرتے ہیں. حالات کو دفاع سے حالات سمجھو کیا ہے. یہ نہیں کہ آرمی کی ہر پالیسی سے ہم اتفاق کرتے ہیں یا ہمیں تنخواہ لگی ہوئی ہے فوج کا دفاع کرنے کی. حالات سمجھو کیا ہے. اس وقت ایک ادارہ رہ گیا تمہارے پاس جو تمہاری آبرو کی حفاظت کر رہا ہے. جو روز 20 افسر شہید ہو رہے ہیں، جوان قربانی دے رہے ہیں، وہ کس کے لیے قربانی دے رہے ہیں یہ تو بتا دیں. وہ بھی کرپٹ ہے، وہ بھی بکے ہوئے ہیں، وہ بھی غدار ہیں کیا نعوذ باللہ. وہ کس کے لیے چاہتے ہیں؟ جو قوم اتنی بے شرم ہو جائے کہ اپنے شہداء کی قدر نہ کر سکے، پھر وہ اس قابل نہیں ہے، پھر اللہ اس کو حوالے کر دیتا دشمنوں کے اور فتنوں کے. تو یہ ہماری اسٹریٹجی یہ ہے بچوں کام کرنے کی، کہ ہم اس وقت ایک طرف قوم کو حوصلہ دے رہے ہیں، امید دلا رہے ہیں، اس کو متحد کر رہے ہیں. ہمارے ماشاءاللہ پیار کرنے والے بچے جو ہماری بات سن رہے ہیں، ان میں نہ قومیت کا فرق ہے، نہ لسانیت کا فرق ہے، نہ علاقے کی کوئی بات ہے. سب کی ایک نسبت ہے، نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. سب گنبد کے ساتھ یا سب ہلالی پرچم کے ساتھ ہماری ایک یہ نسبت ہے، اور اس سبز رنگ کے ساتھ، سبز گنبد کے ساتھ ہماری نسبت ہے. بس ہم کسی اور تیسری نسبت کو جانتے ہی نہیں. وی ڈونٹ ریکگنائز اینی نسبت. اور اسی وجہ سے جو پیار کرنے والے ہیں، وہ ہماری طرف کھینچے چلے آئیں گے اور آ رہے ہیں سزا پہ لبیک کہہ رہے ہیں. آپ میں سے کوئی یقین کر سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود ہوں اور پھر کوئی شخص کنفیوز ہو جائے؟ مطلب عجیب سی بات لگتی ہے نا. کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور موجود ہوں اور پھر کوئی شخص کافر بھی رہے اور مشرک بھی ہو جائے اور کنفیوز بھی ہو جائے اور مسلمان ہو کر دین بھی چھوڑ دے؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن کیا ویسے ہوا یا نہیں ہوا؟ حضور کی موجودگی میں ابو جہل تھا نا، حضور کی موجودگی میں ابو لہب تھا نا، حضور کی ظاہری موجودگی میں ہی عبداللہ بن ابی منافق تھا نا، حضور کی موجودگی میں ہی وہ لوگ تھے کہ جو دین اسلام چھوڑ کر ایمان لانے کے بعد دوبارہ مرتد ہو گئے. ہے یا نہیں؟ تو یہ میری جان بچوں ایک بات سمجھ لو، یہ ہر دور میں ایسا ہی ہوگا. جب حضور کی موجودگی میں ایسے ایسے کافر اور مشرک مرتد اور منافق موجود ہو سکتے ہیں کہ جو ساتھ آئیں اور پھر کنفیوز ہو کے واپس چلے جائیں، تو ہماری میں ہم تو بہت مسکین عاجز اور گناہ گار لوگ ہیں. ہمارے ساتھ بھی ایسے ہوگا، ہمارے مخالف بھی ہوں گے. ہم تو حضور کے پاہ مبارک کی جوت نالین مبارک کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. اذان ہم دے رہے ہیں ادب رسول اور عشق رسول کی، پاکستان کے دفاع کی، مگر جو اس اذان حق کے پروسیسز ہیں، جو راستے ہیں، جو طریقہ کار ہیں، وہ ویسے ہی ہوں گے. پرسیکیوشن بھی ہوگی، گالیاں بھی پڑیں گی، الزامات بھی لگائے جائیں گے، بہتان بھی لگے گا، FIR بھی کٹے گی، قتل کی دھمکیاں بھی ملیں گی، بیوی بچوں کی جان کو خطرہ بھی ہوگا، آپ کو کنٹروورشل بھی کہا جائے گا، آپ کو ایکسٹریمسٹ بھی کہا جائے گا، آپ کو ریڈیکل بھی کہا جائے گا، آپ کو قادیانی بھی کہیں گے، آپ پر یہ الزام بھی لگے گا کہ آپ ختم نبوت پہ یقین نہیں رکھتے. ہر قسم کی کنٹروورسی کھڑی کی جائے گی آپ کے خلاف. کیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پہ الزام نہیں لگائے ان لوگوں نے؟ ہر دور میں لگے، ہمیشہ ہوا ایسا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کفر کے معاشرے میں آپ اذان دینا شروع کریں
اور آپ پر الزامات نہ لگائے جائیں. جو احمق تھے انہوں نے الزامات پہ یقین کر لیا. ابو جہل یا الزام لگانے والے تھے یا الزامات پہ یقین کر رہے تھے. جو بالکل بدبخت تھے وہ مقابلے پہ کھڑے ہو گئے. ابو لہب، ابو جہل کچھ بالکل احمق تھے. حضور کے پاس آئے بھی، حضور کو دیکھا بھی، رحمت کرم فضل فیض برکت بھی دیکھی، لیکن اتنے ناپاک اعمال تھے کہ وہ اس سے فیض لے ہی نہیں سکے. منافق ہو گئے. عبداللہ بن ابی بن گیا، کوئی کیا بن گیا، کوئی کیا بن گیا. اپنی مسجد بنا لی، مسجد ضرار الگ جا کے ہم اپنا گروپ بنائیں گے. بنائے نا اس وقت. آج بھی بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ ایسے ہیں. ہمارے ساتھ آئے، ملے، دیکھا، مشن کو دیکھا، سب کچھ سمجھا، لیکن لیڈری کا شوق تھا. ہمارے یہاں کوئی لیڈر نہیں ہے، ہمارے ایک لیڈر ہے اللہ کے رسول. بس ہم سب عاجز مسکین ہیں. جس کو لیڈری کا شوق ہے دفع ہو جائے یہاں سے، اور اللہ سے خود دفع کر دیتا ہے. ہم یہاں صرف خادم ہیں اللہ کے رسول کی بس، اور پاکستان کے. ہمیں کچھ لینے آئی نہیں، کچھ مانگنے ہی نہیں آئے کسی سے. ہم نے کسی کا کیا لیا؟ ہم نے کس کا احسان ہے ہمارے سر کے اوپر؟ اللہ کے فضل سے، اللہ اس کے رسول کا احسان کافی ہے ہمارے اوپر. نہ ہم کسی کا کھاتے نہ کسی کا لیتے، نہ ہم کسی کو اجازت دیتے ہیں کہ ہمارے سر پہ کوئی احسان کرے، نہ ہم کسی کے سر پہ احسان کرتے. ہمارے لیے یہ احسان کافی ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ انہوں نے ہم کو اجازت دی کہ ہم اس اذان کو دیں. یہ اتنی بڑی سعادت ہے کہ ہم ساری عمر بھی سجدے میں پڑے رہیں تو ہمیں اس کا شکر نہیں ادا ہو سکتا. حق تو یہ ہے کہ حق ہی ادا ہو ہی نہیں سکتا اس کا ادا. کہ اس کفر کے دور میں اگر وقت کے فرعونوں کے سامنے اذان دینے کے لیے اگر اس فقیر کو اللہ نے منتخب کیا تو یہ سعادت ہے جس کا ہم جو مرضی شکر ادا کرنا چاہیں نہیں کر سکتے. اور یہ بات بالکل بتا دیں سوائے اللہ کی توفیق اور اجازت کے یہ نہیں ہو سکتا. اس میں کوئی زور بازو کا کمال نہیں ہے. کوئی لوگ کہتے ہیں آپ کا علم بہت ہے، استغفر اللہ العظیم. کوئی علم ہمارا نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں آپ کی نالج بہت ہے، آپ بولتے بہت اچھا ہے. کچھ بھی نہیں ہے استغفر اللہ العظیم. بڑے بڑے اچھے بولنے والے موجود ہیں، بڑے اچھے بڑے بڑے عالم موجود ہیں. لوگ ہمیں ڈاکٹر کہتے ہیں، کہتے ہیں یار میں کوئی ڈاکٹر نہیں، میں نے تو کبھی پڑھا ہی نہیں. بالکل ان پڑھ آدمی اس لحاظ سے. ظاہری طور پر دنیا کے لحاظ سے دیکھو تو صرف 4 سال کی انجینئرنگ کی ہوئی. یہ سب کا سب جو کچھ بھی ہے سوائے اللہ کے کرم اور فضل کے، بزرگوں کی دعاؤں کے، استادوں کے، مرشدوں کی مار کے، ماں باپ کی تھپڑ کے. یعنی جب تک کہ مرشد کی، ماں باپ کی، بزرگوں کی مار تھپڑ نہ پڑے انسان اس وقت تک انسان نہیں بنتا. یہ کوئی اپنا زور بازو نہیں ہے. یہ بزرگوں کا ادب کرنے کا تحفہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. یہ کرم اور فیض اور یہ اذان دینے کی اجازت دی ہے. تو نہ تو ہم کوئی کلیم کر رہے ہیں، نہ ہم کوئی دعویٰ کر رہے ہیں، نہ ہمارا کوئی یہ کلیم ہے کہ یہ کام اللہ ہم سے ہی لے گا. ہمارا کام اذان دینا ہے. ابھی نہ اس وقت ہم سیاست میں جا رہے ہیں، نہ اس وقت ہم پالیٹکس میں جا رہے ہیں، نہ ہم کوئی سیاسی جماعت بنائیں گے، نہ کوئی گروہ بنائیں گے. ہمیں اللہ کے فضل سے اقبال نے جو بات کہی تھی نا کہ بندہ مومن کی جو اذان ہوتی ہے وہ کائنات کی تاریخ اور تقدیر تبدیل کر دیتی ہے. اذان کم نہیں ہوتی. بندہ مومن کی اذان بڑی جلالی چیز ہوتی ہے. وہ سحر جس سے لرزتا ہے شبستان وجود ہوتی ہے بندہ مومن کی اذان سے پیدا. جس سے لرزتا ہے شبستان وجود، پوری کائنات کانپتی ہے اس کے جلال سے. ہوتی ہے بندہ مومن کی اذان سے پیدا. یہ ہمیں سمجھ میں نہیں آئی تھی یہ بات. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب بزرگوں نے ڈیوٹی لگائی کیا 2000 دیکھو کیا ہوتا ہے. ہم نے جب 3.5 سال پہلے براس ٹیکس ٹی وی پہ شروع کیا تھا تو کتنے لوگ آپ میں سے ہمیں جانتے تھے؟ پورے پاکستان میں کون جانتا تھا؟ کوئی جانتا تھا؟ کتنا عرصہ لگا. یہ بچے بیٹھے یہاں پہ، ان سے تمہاری ملاقات اسی وقت ہو گئی تھی 4-6 مہینے کے بعد. یہ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ. وقت آئے گا دیکھ لینا. منہ سے بولو تو کیا فائدہ، کر کے دکھا دینا. لوگوں نے دھوکے دے دیا. لوگوں نے دھوکے دیے، ہم نے تو نہیں دیے. ہم نے جس طرح کی اذان دینی شروع کی تھی، کوئی اسکینڈل ہم پہ بنا کہ ہم نے پیسے کھائے لوگوں کے. کوئی اسکینڈل اور بنایا ہمارے اوپر کہ نعوذ باللہ کسی کے ایجنٹ ہیں، کوئی کسی ویسٹڈ انٹرسٹ کے تحت کام کر رہے ہیں. کوئی پیسے بنائے ہم نے، کوئی جائیداد بنا لی. نعوذ باللہ لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنا کوئی مشکل کام ہے. یہاں تو ہر 2 ٹکے کے آدمی نے اپنی دکان بنا کے ایک جماعت بنا کے لوگوں سے پیسے توڑنے شروع کیے ہیں اور ایکسپلائٹ کر رہا ہے. ہم تو ویسے ہی عاجز مسکین ہیں. آج بھی جیسے شروع ہوئے تھے اس سے زیادہ غریب ہو گئے ٹو بی آنیسٹ اگر ٹو اسٹارٹ with. کیونکہ اب جتنا کچھ تھا وہ سب بھی اسی مشن میں واپس لگ جاتا ہے. ہم نے تو کوئی سیونگز نہیں بنائی. کوئی میں نے گھر بنا لیا. اللہ کا فضل ہے، اللہ کا فضل ہے کہ پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں ہمارے نام پر کوئی شیئر نہیں ہے، کوئی پلاٹ نہیں ہے، کوئی پراپرٹی نہیں ہے، کوئی ہمارے پاس انشورنس پالیسی نہیں ہے، کوئی بینیفٹ نہیں، کوئی گریجوٹی نہیں ہے. ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ 3 دن کے بعد میرا خرچہ کہاں سے پورا ہوگا. اللہ کے توکل پہ چل رہا ہے معاملہ سارا. لوگوں کے پاس تو ریزرو ہوتے ہیں
साल 2 साल कम से कम 6-8 महीने का खर्चा पड़ा होता है, कहीं पे कोई बैकअप होता है। अल्लाह की कसम हमारे पास तो 10 दिन का खर्चा नहीं पड़ा होता कभी। अल्लाह के तवक्कुल पे ही होता है, आ गया तो आ गया, नहीं आया तो। लोगों को नजर नहीं आया क्या फिर भी कि हम ये जो अजान दे रहे हैं किस लिए दे रहे हैं? कोई मुश्किल काम था क्या? अमरीकियों ने हमें खरीदने की कोशिश नहीं की? हमारे दफ्तर पे लाके 50-50 लाख रुपया टेबल पे लोगों ने रखा है कि आप सिर्फ आके सूद के एक सेमिनार को अटेंड कर लें। बैंकिंग सिस्टम का एक सेमिनार है जिसमें एक इस्लामिक सो कॉल्ड इस्लामिक इकोनॉमिक स्कीम शुरू कर रहे हैं सूद और रिबा की। आप उस सेमिनार को अटेंड कर लें, चेयर बन जाए उस सेमिनार के, 50 लाख रुपए डोनेशन देते हैं। क्योंकि हम उसको अटेंड कर लेते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि वो स्कीम जो है वो हमने जायज़ करार दे दी। ठोकर मार के अल्लाह की, अल्लाह के फजल से कर, मालिक का एहसान आए नहीं हमारे पास अमेरिकन इन्वेस्टर की तरफ से लोग कि जी आपको इन्वेस्टर मिलना चाहती हैं और आपको अमेरिका के दौरे की दावत है तो आप ये करें तो आप ये करें। अल्लाह इज्जत रखने वाला है, तौबा इस्तग़फ़ार ये हमारे जोर बाजू नहीं है, ये अल्लाह का एहसान है कि मालिक ने शैतान के फितनों से बचाया। फितने तो आ रहे हैं हमारे ऊपर हर तरफ से फितने, ये नहीं कि फितनों के हमले नहीं होंगे। फितनों के शैतान का हमला जिंदगी के आखिरी सांस तक जारी रहता है और सिवाय अल्लाह के फजल की कोई चीज़ नहीं बचाती आपको। इन्होंने फिर वही बात इल्ज़ामात लगाने शुरू किए, मौलवियों को इस्तेमाल किया, झूठे इल्ज़ामात, FIR, कत्ल के FIR। मूसा अलैहिस्सलाम पे भी कत्ल की FIR काटी थी ना उन्होंने, तो चलो कम से कम मुक्का मार के कम से कम मारा तो था। हमने तो वो भी नहीं किया यार, वो तो वैसे ही FIR कट गई हमारे। और वो सो कॉल्ड जो अपने आप को आलिम दीन कहते हैं, जो सो कॉल्ड वो लोग कि जो अपने आप को दीन की नुमाइंदगी करने वाले करते हैं, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत, ला हौल वला कुव्वत, नाम देखो कितना मुतबारिक। अब पता है उनको अच्छी तरीके से कि झूठे इल्ज़ामात उन्होंने लगाए, झूठी FIR कटवाई, लेकिन बेशरम लोग वापस नहीं लेते इसको। They know it very well, they know it very well कि इन्होंने सब गलत FIR काटी, गलत इल्ज़ाम लगाए, लेकिन इंसिस्ट कर रहे हैं अभी भी। कोई ईमान नहीं है, कोई दीन नहीं, कोई शरीयत। पूछो शरीयत क्या ये कहती है, अल्लाह रसूल की सुन्नत ये कहती है, पूछो तो सही ना, किस शरीयत के तहत काम करते हो? तो ये इनका दीन है। तो उसके बाद इसके बाद मेरे बच्चों हम बताएं आपको, जब हमने काम शुरू किया था ना तो हमको साहिब नज़र साहिब बसीरत लोगों ने ये बात साफ साफ बता दी थी, बेटा ये कदम कदम क़यामत है, ये सवाद कोई जाना है, जिसे ज़िंदगी हो प्यारी यहीं से लौट जाए। तुम्हारे साथ नहीं चलेंगे लोग, ज़्यादा थोड़े लोग चलेंगे, बहुत थोड़े लोग। हमें बात पहले से पता थी, इसीलिए आपको याद होगा कि पिछले साल वेकअप का भी जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो हमने लोगों को साफ साफ कहा था कि बड़ी सख्त आजमाइशें आएंगी, इम्तहान आएंगे। ये ना अपने पूरे लेक्चर्स में हम कहा करते थे बड़े टेस्ट आएंगे, बड़े इम्तहान, बड़ी आजमाइशें आएंगी, शिकायत ना करना। लोगों ने उस वक्त बड़ा कहा था कि हम साथ देंगे और आने देर हम देख लेंगे और ये होगा और वो होगा। जब पहला तूफान आया, इल्ज़ामात लगे, तूफान मचा, गवर्नमेंट ने क्रैक डाउन किया, पुलिस ने रास्ते रोके, ऐसे गायब हुए कि आज तक हमें शक्ल ही नजर नहीं आई। वो गए किधर, वो लोग पता ही नहीं लगा गए किधर वो। उस वक्त बड़े दावे थे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। और वो 23 मार्च 2010 के बाद बड़ी छांटी हुई, बहुत बड़ी छांटी हुई। और अल्लाह का शुक्र है कि छांटी हुई, इसलिए की बात हमने बताई। देखिए हमें कई बातें बुजुर्गों ने बताई थी, अल्लाह के बंदों ने कहा था बेटा जब तुम ये अज़ान दोगे ना, जब तो हदफ तुमने मुकर्रर किया अपने लिए, जब तुम उस हदफ की तरफ बढ़ो तो अपने डेड एंड वोंडेड, अपने ज़ख्मी और अपने गिरे हुए उनको मत उठाना, आगे चलते जाओ। यानी जब आप किसी पोस्ट पे हमला करते हैं, किसी हदफ की तरफ जाते हैं, रास्ते में आपके लोग ज़ख्मी होकर गिरते हैं और शहीद हो रहे होते हैं या मर रहे होते हैं, तो आप अपना हमला रोक कर उन ज़ख्मियों को नहीं उठाने बैठ जाते, आप अपने हदफ की तरफ बढ़ते हो, कामयाबी हासिल करते हो, उसके बाद मुड़ के देखते हो पीछे क्या हुआ। अगर आप बीच में ही रोक के अपने ज़ख्मियों को उठाने लगो तो हदफ निकल जाता है। हमें बता दी गई थी बड़ी कैजुअलिटीज होंगे बीच में, लोग छोड़ छोड़ के जाएंगे, मजाक उड़ाएंगे, बड़ा साथ देंगे, 2 कदम चलेंगे फिर पीछे निकल जाएंगे। परवाह ना करना, चाहे अकेले रह जाओ, आगे बढ़ना है। इस रास्ता बहुत सख्त है, आसान नहीं है। लोग समझते हैं, बहुत नारे वारे बहुत लगाते हैं लोग, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम साथ आ जाएंगे। वो जो बेचारा मासूम वो बच्चा, वो जो टीवी पे जिसका चल रहा है पुलिस मारेगी तो हम इनकलाब कैसे इनकलाब लाने निकलते हैं, लेकिन पुलिस मारती है तो फिर बाबा ये तो करना पड़ेगा बच्चों, कुलिस मारना तो कुछ भी नहीं है। अपनी जान, माल, इज्जत, आपको ईमान, रुपया, पैसा सब खर्च करना पड़ता है, ऐसे तो नहीं होता। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कुरान की आयत है। कभी भी तुम अल्लाह की कसम तुम नेकी तक, खैर तक, अल्लाह के रसूल तक नहीं पहुँच सकते जब तक जो चीज़ें तुम्हें महबूब ना हो उनको कुर्बान न कर दो। हर एक के लिए महबूब अपनी चीज़ें, किसी के लिए जॉब महबूब है, किसी के लिए बीवी बच्चे महबूब है, किसी के लिए करियर ख़ानदान महबूब है, किसी के लिए अमेरिका का वीज़ा महबूब है। कुछ तो महबूब है ना लोगों को, कोई चीज़ तो खुदा बनी हुई है ना, उस बैरियर को क्रॉस करना पड़ता है।
हमें कहा था डेड एंड वुंडेड ना उठाना, इसीलिए आपने देखा है कि जो कंफ्यूज होकर हमारे पास से गया है हमने मुड़ के नहीं देखा, ना हमने उनके खिलाफ कोई बात की, ना हमने किसी और को इजाज़त दी कि उनकी ग़ीबत करें। हम ग़ीबत भी नहीं बर्दाश्त करना चाहते किसी की, चाहे छोड़ के चला जाए। हमारी महफिलों में आपने नोट किया है कोई बात किसी के खिलाफ ग़ीबत की नहीं होती, जो गया सो गया, उसकी मर्जी, वो उसके नसीब। अल्लाह हमारे पास इस मिशन में किसी नाखालिस चीज़ को नहीं छोड़ेगा, जो इस मिशन में शामिल रहेगा अल्लाह के फजल से खालिस होगा। जिसको प्रॉब्लम होगी अल्लाह खुद ही अलग कर देगा, हम अलग करने वाले नहीं हैं। ना हम अपनी स्ट्रैटेजीज बना रहे हैं, ना हम प्लानिंग कर रहे हैं कि 6 महीने बाद हम ये करेंगे और 1 साल बाद हम ये करेंगे। अल्लाह की कसम हमें कल का नहीं पता होता कल हम क्या करेंगे। लोग समझ रहे हैं कि कितनी बड़ी स्ट्रैटेजी और प्लानिंग बना के हम काम को कर रहे हैं। हमारे लिए अल्लाह जो दरवाजे खोलता है हम उसमें से गुजर जाते हैं। बैठे होते मैसेज फ़ोन आता है, ये आपका एयरवाई के ऊपर लेक्चर है, एयरवाई पे आपका प्रोग्राम है, फ़ोन आता है दुनिया टीवी पे प्रोग्राम है, फ़ोन आता है आपका इंटरव्यू अमेरिकन चैनल ने रिकॉर्ड करना है। हम तो नहीं प्लान कर रहे हैं इसको, वो तो अंदर अल्लाह की तरफ से दरवाजे खुल रहे हैं। हमने तो कोई प्लानिंग नहीं की हुई कि आज हम इधर इंटरव्यू देना कल वहाँ देना। हम सुकून से बैठे होते हैं और खुद ब खुद हमें फ़ोन आती है, कॉल्स आती है, और जो दरवाज़ा अल्लाह खोलता है हम उसमें से गुजर जाते हैं। हम किसी को रिफ्यूज़ नहीं करते, किसी को रिफ्यूज़ नहीं करते, क्योंकि दरवाज़ा अल्लाह ने खोला है। तो हम अपने मिशन पे इस तरीके से चल रहे हैं। और दूसरी बात वही बात कि हमारा साथ देने वालों में अल्लाह के बुजुर्गों ने, दोस्तों ने बात बताई थी कि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो घने दरख्तों की तरह होंगे। जब आप एक काफिला निकलता है ना, तो रेगिस्तान में से गुजरता है तो घने दरख्त बीच में आते हैं, तो काफिला उनके नीचे बैठ जाता है, थोड़ी देर सस्ताता है, सांस लेता है, ठंडी छाँव में बैठता है, आराम करता है। वो दरख्त पूरी खिदमत करता है, अपना साया देता है, अपनी प्रोटेक्शन में रखता है, ध्यान करता है, हिफाजत करता है, सब कुछ गर्मी से बचाता है। लेकिन वो काफिला जब अपनी मंजिल की तरफ जाता है तो दरख्त अपनी जगह खड़ा रह जाता है, दरख्त साथ नहीं चलता। समझो, बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे आपको कि जो चंद लम्हे के लिए आपका साथ देंगे। उनकी इस्तिताअत वही है, उस दरख्त की फितरत यही है। उस दरख्त को बनाया इसीलिए गया है कि वो थोड़ी देर जो उसके नीचे आ जाए उसको साया तो दे, लेकिन वो तेज धूप में आपके साथ नहीं जाएगा। लिहाजा ये तवक्को मत करो कि हर कोई आपके साथ चलेगा, हर कोई नहीं चलेगा। जिसमें जितनी खैर है वो खैर आपको देगा, उससे ज़्यादा तवक्को ना करो, ना दिल छोटा करो, ना परेशान, ना घबराओ इस बात के ऊपर कि वो भी छोड़ गया, वो भी छोड़ गया, वो क्यों नहीं साथ आ रहा। ये हमारा प्रॉब्लम ही नहीं है। तेज धूप में साथ चलने वाले आटे में नमक के बराबर होंगे, मुट्ठी भर, बस। ये ना समझो कि 17 करोड़ पाकिस्तानी है तो उसमें हमारी लाखों की जमात होनी चाहिए। अल्लाह की पार्टियाँ छोटी होती हैं हमेशा से। आप सोचो, हुजूर ने 13 बरस तक मक्के में तबलीग की। हुजूर खुद मौजूद है, तबलीग फरमा रहे हैं, सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम सब मौजूद हैं। उसके बावजूद 14 साल के बाद 14 हिजरी में, 14 नबवी में, दूसरी हिजरी में जंग बदर होती है तो मुसलमानों की कितनी बड़ी फौज निकलती है, 313। उस वक्त तक तो लाखों हो जाने चाहिए थे। 14 बरस से हुजूर तबलीग फरमा रहे हैं, हुजूर मौजूद है। अल्लाह की पार्टी कितनी बड़ी थी, 313। नोट करते हो। और हम तो जूतियों की खाक के बराबर बनी। हमें काम शुरू किए कितना अरसा हुआ, 2.5 साल, 3 साल, 3.5 साल, दैट्स इट। हम गुनाहगार लोग, हम तो गुनाहगार लोग हैं, वो तो खुद हुजूर मौजूद है। 14 बरस काम करने के बाद अगर 313 आए, हमसे क्यों लोग इतनी जल्दबाजी तवक्को करते हैं कि हम शायद 2 साल में, 3 साल में वो काम कर जाएंगे जो अल्लामा इकबाल ने जिसके लिए 25 साल लिए, और हुजूर के 23 साल हुजूर की तबीयत की हुई। वक्त लगता है बच्चों कौमों की तरबियत में, ये जल्दबाजी के काम नहीं है। हम पे एतराज़ करते हैं लोग, आप फेसबुक में जाए दें, प्रैक्टिकल काम करें। क्या कौमों को ज़िंदा करने, कौमों की तरबियत करने से बढ़कर कोई प्रैक्टिकल काम है? अल्लामा इकबाल ने कौन सा जुलूस निकाला, कौन से पत्थर मारे, मगर जो काम कर गए वो कई सदियों के लिए कर गए। मगर हम ये नहीं कह रहे कि हमारा काम भी सदियाँ लेगी। अल्लाह के फजल से जिस तरह के हालात इस मुल्क में पैदा हो गए, जिस तरह के हालात इस मिडल ईस्ट में, जिस तरह की जंगें पाकिस्तान पर मुसल्लत की जा रही, एक तरफ हमारा काम पाकिस्तान के दिफा का काम है, एक तरफ हमारा काम पाकिस्तान की रूहानी नजरियाती एहसास को जिंदा करना है, एक तरफ हमारा काम इस कौम को मुत्तहिद करना है, एक तरफ हमारा काम इस कौम और फौज को मुत्तहिद करना है, एक तरफ हमारा काम इस फौज की सिमत तयन करना है, एक तरफ हमारा काम इस हुकूमत, नापाक हुकूमत को हटाना है और इसके बदले पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोगों को लेकर आना है, और दूसरी तरफ हमारा काम पूरी मुस्लिम दुनिया से मुखातिब करके मुस्लिम दुनिया में जो फितने फैल रहे हैं उन फितनों को रोकना और ख़त्म करना है।
ये कोई प्रैक्टिकल काम नहीं है क्या? और हम ये सारे काम एक साथ कर रहे हैं अल्लाह की तरफ से। इससे ज्यादा प्रैक्टिकल काम और क्या हो? जल्दबाजी का काम नहीं है। हमने काम जल्दी जरूर करना है, जल्दबाजी में नहीं करना। अभी हमारे बच्चे ट्रेंड नहीं है, हम आपको साफ बता रहे हैं कि अगर हमने कॉल दी ना कि सड़कों पर निकले और आगे से पुलिस की फायरिंग हुई या तहरीक तालिबान वालों की कोई सुसाइड बॉम्बिंग हुई, हमारे साथ 2 बच्चे नहीं खड़े होंगे, मुश्किल पड़ जाएगी, बड़ी भारी कुर्बानी मांगी जाएगी। ग़ज़वा हुनैन याद कीजिएगा, ग़ज़वा हुनैन याद कीजिएगा कि 10,000 सहाबा हुजूर के साथ थे। सहाबा ने तक कुरान में आता है कि कुछ लोगों ने जो नए मुसलमान हुए थे, जिनकी तरबियत नहीं हुई, उन्होंने कहा तुम बहुत ज़्यादा है, हमारा मुकाबला कौन कर सकता। फिर जब वो ग़ज़वा हुनैन में आगे से तीरों की बारिश हुई, तारीख़ी वाक़यात है कि हुजूर 4-5 सहाबा के साथ तन्हा रह गए। सहाबा की जमात, फतह मक्का के बाद का वाक़या है ये। सहाबा की जमात में से सारे विड्रॉ कर गए, डिस्पर्स हो गए। इसलिए नहीं कि नाउज़ुबिल्लाह बदनीयत है या कोई ऐसी अस्तग़फिरुल्लाह, प्रेशर इतना था। सैयदना खालिद बिन वलीद जैसे मुजाहिद रिट्रीट कर गए, विड्रॉ कर गए। इमेजिन करें, इतना प्रेशर था कि विड्रॉ कर गई मुस्लिम फोर्स, स्टैंड नहीं ले सके। हुजूर के साथ 4-5, इमेजिन करें, हुजूर अपने खच्चर पे सवार हैं, 4-5 सहाबी हुजूर के साथ रह गए 10,000 की फौज में से, और चारों तरफ से तीर आ रहे हैं। अंदाजा कर सकते हैं? बच्चों, ये कहने की बातें होती हैं, आने दो जंग को, मुकाबला करेंगे, अब ये करेंगे, वो करेंगे। बड़ी सख्त तरबियत चाहिए होती है, और हमारे बच्चों की भी तरबियत नहीं हुई। इसीलिए हुक्म दिया गया कि कभी जन्नत तलब करो, कभी ये मत मांगो कि जंग आए तो मैं लड़ूंगा, लेकिन जब सर पर मुसल्लत हो जाए फिर पीठ नहीं दिखानी, क्योंकि उस वक्त जो पीठ दिखाएगा दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद हो जाएगा। ये तरबियत का वक्त है, जो वक्त हमें मिला हुआ है तरबियत का वक्त है। प्रैक्टिकल काम, जिसको लोग प्रैक्टिकल काम कहते हैं, हमारा सबसे बड़ा प्रैक्टिकल काम इस वक्त ये है कि इस कौम को संभाल के रखें, बिखरने ना दें। ये कौम बिखर गई, इसका शिराजा बिखर गया, अगर मिल्लत तकसीम हो गई, अगर कौमियत में, लिसानियत में, कौम और फौज के दरमियान फ़र्क पैदा हो गया, फिर झंडा गिर जाएगा, नाउज़ुबिल्लाह, फिर झंडा सर निगुन हो जाएगा, टूट जाएगा ये मुल्क। ऐसा नहीं होने वाला इंशाअल्लाह। दुश्मन का पूरा जोर इस वक्त, दुश्मन फौजें लेके हम पे नहीं घुसा। अमेरिका कोई फौजें लेके पाकिस्तान में घुस गया? नहीं। इंडिया कोई फौजें लेके पाकिस्तान में घुसा? नहीं। वो किस तरह पाकिस्तान में दाखिल हुआ? उसने कौन सी फौजें भेजी है? उसने कौन सी फौजें भेजी है? उसने अपने टेलीविजन प्रोग्राम भेजे हैं, उसने अपने मीडिया भेजा है, उसने अपने चैनल्स भेजे हैं, उसने अपनी आइडियोलॉजी भेजी है, उसने अपने सोच भेजी है। इस वक्त मैदान जंग जो बना हुआ है पाकिस्तान, सही मानों में वो इस जंग में बना हुआ है, जिसे आप इंफॉर्मेशन वॉरफेयर और मीडिया वॉरफेयर और साइकोलॉजिकल वॉरफेयर कहते हैं। जो दूसरी जंग है, तहरीक तालिबान वाली, BLA वाली, खुदकुश हमलों वाली, वो फौज कर रही है वो काम। मुझे राइफल लेके जाने की बाजोड़ में और फाटा में जरूरत तो नहीं है जंग लड़ने की, क्योंकि जो काम फौज कर रही है, हमारा काम फौज को तायद देना है कि करो, आप ये महासंभालो। जो काम फौज नहीं कर सकती, वो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, मीडिया है, प्रोपेगेंडा है, पॉलिटिक्स है, डिप्लोमेसी है। फौज नहीं कर सकती ये काम, ये हमारा काम है, क्योंकि ये काम हुकूमत का था, हुकूमत नहीं कर रही, तो क्या हम भी हाथ पे हाथ रख के बैठ जाए? नो, हम इस जंग को हम लड़ेंगे। इस वक्त की बैटलफील्ड यही है, सबसे बड़ा प्रैक्टिकल काम यही है कि दुश्मन ने जिन तोपों से आप पर फायर किया है, आप उन्हीं तोपों के ऊपर रिवर्स फायर करें, उसके ऊपर काउंटर बम्बार्डमेंट करें। दुश्मन की तोपें इंफॉर्मेशन वॉरफेयर से फायर कर रही हैं, हमारी काउंटर बम्बार्डमेंट, हमारी बैटरी जो है जो फायर कर रही है, हम भी मीडिया पे, इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे उसी मैदान जंग में जाके लड़ेंगे। हमारा वो बैटलफील्ड है। दिस इज द टाइम। इस वक्त गलत बैटलफील्ड नहीं चूज करना है। देखें, इकबाल ने यही बात कही थी, नादा गिर गए सजदे में जब वक्त कयाम आया। कयाम नमाज का हिस्सा है, सजदा भी नमाज का हिस्सा है, लेकिन वक्त कयाम जब होता है, उस वक्त सजदे में गिरने वाले नादान होते हैं, बेवकूफ होते हैं, अहमक होते हैं। कयाम के वक्त कयाम, सजदे के वक्त सजदा, रुकू के वक्त रुकू, तीनों नमाज का हिस्सा है, लेकिन वक्त मुतय्यन होता है किस वक्त क्या काम करना है। बात समझे बच्चों? और ये वक्त ये कौन तयन करता है?
किस तरह फैसला होगा कि किस वक्त का, किस काम का वक्त है? तो उसका फिर एक ही तरीका होता है, हमने किसी को अपनी तरफ नहीं बुलाया, हमने किसी को आजाद नहीं दी, हमने किसी से नहीं कहा मेरे पास आओ। जो हमारे पास आता है अल्लाह की कसम अपनी मर्जी से चल के आता है, हम तो नहीं बुलाते किसी को। लेकिन जब वो आता है हमारे पास अल्लाह रसूल और पाकिस्तान के लिए, फिर हम उसको सीने से लगाते हैं, फिर कभी दूर नहीं करते इसको अपने से, जब तक वो खुद चल के ना चला जाए। तो जब हमारे पास खुद चल के आते हैं वो, फिर जो स्ट्रेटेजी, जो पॉलिसी हम बना रहे हैं उस पर इत्तेबार करो, शक ना करो। जो अल्लाह यहां तक लेकर आया इस मिशन को, जो नामुमकिन था बिल्कुल, यानी किसी की अक्लों में आने वाली नहीं थी ये बात कि 3 साल पहले शुरू होने वाला ब्रास टैक्स का प्रोग्राम आज दुनिया की इतनी बड़ी मूवमेंट कैसे बन जाएगा। जो अल्लाह यहां तक लेकर आया है, फिर हम पे एतबार करो, अल्लाह का फजल है, आगे भी ले जाएंगे। शक ना करो हर कदम के ऊपर, क्योंकि याद रखो ये बात नहीं है कि हम नोट नहीं करते, हमारा बात नोट कर रहे हैं। अल्लाह के बंदे, साहिब नज़र, साहिब बसीरत लोग जो हमारे एडवाइजर्स हैं, ये नहीं कि हम अकेले बैठे हुए हैं। हर अल्लाह के बंदे के पास मुशीर और एडवाइज़र होते हैं, और बड़े बड़े साहिब बसीरत, साहिब नज़र, अल्लाह के वली, फ़कीर, दरवेश, अहले दानिश, एनालिस्ट, समझदार लोग अल्लाह के फजल से हमारी टीम में शामिल हैं, एडवाइजर्स हैं, साथ बैठे हैं, मशवरे देते हैं, हर काम को देखते हैं, नोट करते हैं, और हर आदमी की अदा नोट की जाती है जो हमारे करीब आता है। कौन कितना बेअदब है, कौन कितना बाअदब है, कौन कितना एतबार करता है, कौन कितना शक्की है, किसका फितना क्या है। किसी का फितना पैसा होता है, किसी का फितना औरत होती है, किसी का फितना ओहदा और इक़्तिदार होता है, किसी का फितना सेल्फ प्रोजेक्शन होती है, किसी का फितना दौलत, हर एक का फितना है। ये बात हम पे लोग ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि आप हर एक की बात सुन लेते हैं, आप हर एक को करीब कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा एतबार कर लेते हैं। कुरान में हुजूर के बारे में भी यही एतराज़ किया गया था, दुश्मनों ने, मुनाफिकों ने यही एतराज़ किया था कि हर एक की बात सुनते हैं, हमारी बात नहीं सुनते। अगर हमारी बात सुनते तो, और आप उज़ुन है, कुरान में लफ्ज़ तुम्हारा है, नाउज़ुबिल्लाह, कानों के कच्चे हैं, हर एक की बात सुन लेते हैं। हम पे भी लोगों ने ये कहा, हर एक की बात सुन लेते हैं, हर एक की बात अमल कर लेते हैं, हमारी नहीं सुनते। जो अच्छे आपके गिर्द यस मिनिस्टर्स हैं, आपके गिर्द वो लोग हैं जो सिर्फ आपकी खुशामद करते हैं। लोगों ने हमें यही इल्ज़ाम नाउज़ुबिल्लाह हुजूर पे लगाए गए थे, कानों के कच्चे हैं, हमारा मशवरा नहीं लेते, नाउज़ुबिल्लाह अजीब अजीब लोग, हम तो बड़े अशराफी हैं, हम तो बड़े एलीट हैं, हम तो मदीने के यहूदी हैं, हम तो बड़े जो मदीने के बड़े एडवाइज़र हैं। अब्दुल्ला बिन उबई को यही प्रॉब्लम थी ना, इसको सरदार बनाने वाले थे तो हुजूर तशरीफ ले आए, इसकी सरदारी चली गई, हुजूर को माशाल्लाह लोगों ने अमीर तस्लीम कर लिया। हम पे बड़े बड़े लोग ये कहते हैं, ये आपके गिर्द तो बच्चे बच्चे हैं, आप तो यंगस्टर और यूथ से बातें कर रहे हैं, आप हमारी क्यों नहीं सुनते? नहीं बच्चे, ऐसी बात नहीं है। जो मेरा रब इस मिशन को यहाँ तक लेकर आया है, वो इस पर बड़ी कड़ी निगाह भी रखे हुए हैं। हमारी एक एक बात चेक की जाती है, हमारी अपनी गलतियाँ नोट की जाती हैं, चेक की जाती हैं, और इसके लिए बड़े बड़े साहिब बसीरत लोग आसपास मौजूद हैं। हम अकेला नहीं बैठा हुआ यहाँ पे नाज़ुबिल्लाह करने के लिए, अल्लाह के फजल से हो रहा है ये काम सारा, अल्लाह के फजल और करम से हो रहा है। इसके पीछे बहुत बड़ी ज़ाहिरी बात नहीं, रूहानी तायद है, बहुत बड़ी रूहानी तायद है माशाअल्लाह। और फिर हम इसीलिए कहते हैं बच्चों से कि बच्चों, एक एक बच्चा जो आसपास करीब में होता है उसका अमल देखा जाता है, नोट किया जाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफ़ा एक आदमी आया, उसमें बड़ा फितना था, तो बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुजूर ने फरमाया और उसको बता दिया उस आदमी के बारे में कि इस आदमी में ये ख़राबी है, ये ख़राबी है, ये ख़राबी है, ये फितना है, ये प्रॉब्लम है। और फिर जाके हुजूर उस आदमी से इतने प्यार से मिले, इतने प्यार से मिले कि बीबी आयशा सिद्दीक़ा हैरान हो गई, फरमाती सही नहीं, आपने तो फरमाया था कि इसमें ये ख़राबी है, ये ख़राबी, फिर आप उसे इतने प्यार से मिले। तो आपने फरमाया इसका मफ़हूम है कि मैंने आपको ये बात इसलिए बताई थी कि अल्लाह कि आप इसके फितने से बच सकें, लेकिन हम अपने इखलाक के मुताबिक उससे उसी तरह मिलेंगे जो हमारा इखलाक है। हुजूर ने सहाबा कराम को मुनाफिकीन के नाम बता दिए थे, लिखवा दिए थे बाकायदा कि ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है, एक सहाबी को बता दिया। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन सहाबी के पास जाकर रोया पिटा करते थे कि नाम, कहते नाम तो मैं नहीं बता सकता, तो हुजूर ने मुझे सीक्रेट दिया। सैयदना उमर फरमाते सिर्फ ये बता दो कि मेरा नाम तो नहीं है इसमें, इतनी इनको फिक्र थी। मगर ये कि हुजूर को सब कुछ मालूम है, किसका क्या मकाम है, क्या स्टेटस है। हुजूर के आप उस मकाम पे देखेंगे दरबार नबवी में दर्जाबंदियाँ हैं, अशरा मुबशरा और हैं, बदरी साहबी और हैं, खुलफाए राशिदीन का और मकाम है, बेहतर रिज़वान वाले और हैं, दर्जाबंदियाँ उस माशरे में। इसी तरह अल्लाह के नज़दीक दर्जाबंदियाँ हैं, कोई मुसलमान होता है, कोई मोमिन होता है, कोई मुत्तकी होता है, कोई मोहसिन होता है, कोई सालेह होता है, कोई शहीद होता है, कोई सिद्दीक होता है, कोई अंबिया के साथ होता है, नबी नहीं होता लेकिन नबियों के साथ होता है।
درجہ بندیاں اللہ نے بھی رکھی, اہل ایمان میں درجہ بندیاں ہوتی ہیں. اور تمام اہل طریقت میں آپ دیکھیں گے, اللہ کے ولیوں کے پاس آپ دیکھیں گے جنہوں نے ہماری تربیت کی, جن کے قدموں میں بیٹھ کے ہم نے سیکھا کہ وہ ہر انسان کے ساتھ اعلیٰ ترین اخلاق کا اظہار کرتے ہیں. پتہ ہی نہیں چلتا کہ سب سے زیادہ پیار وہ کس سے کرتے ہیں, لیکن ہر انسان کو اس کے ظرف کے مطابق ایک فاصلے میں رکھا جاتا ہے. ہر انسان کی تربیت اس کے مطابق کی جاتی ہے. ایک انسان کو اس کے ظرف سے زیادہ دے دیا جائے نا, وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے. ایک دفعہ ایک آدمی حضور کے پاس, ہمیشہ حضور کے پاس رہتا, نماز پڑھتا, مسجد نبوی میں 5 وقت حضور کے ساتھ صحبت, لیکن بہت غریب تھا. بار بار ضد کرتا تھا, یا رسول اللہ دعا فرمائیے مجھے پیسے بہت مل جائیں. حضور فرماتے تھے ایسے ہی ٹھیک ہوتا. وہ ضد کرنے لگا, ضد پہ ضد, مجھے پیسے مل جائے, مجھے پیسے مل جائے. حضور نے فرمایا یہ بہتر ہے تمہارے لیے, ایسے ہی رہو. اس نے کہا نہیں, مجھے اور پیسے مل جائے. ایک دن حضور آپ جلال میں آیا, آپ نے کہا جاؤ میں دے دوں. دیکھتے ہی دیکھتے وہ شخص مالدار ہونے لگا, بکریاں رکھ لی اس نے, بکریاں بڑھنا شروع ہو گئی, پیسے آنے شروع ہو گئے. کہاں یہ حال تھا کہ 5 وقت حضور کے ساتھ بیٹھا رہتا تھا, اب بکریوں کی دیکھ بھال میں وقت لگنے لگا. ایک آدھی نماز میں مسجد نبوی شریف پرے ہو گیا, پیسے بڑھنے لگے, دولت بڑھنے لگی, بکریاں بڑھنے لگی. حال یہ ہوا کہ اتنی بکریاں ہو گئی کہ مدینے میں جگہ ختم ہو گئی, مدینے کے باہر گھر لے گئے. اب جمعے کے جمعے آنے لگا, ایک جمعے میں آیا, ملاقات ہوئی, واپس چلا گیا, بکریوں کا دھیان کرنا ہے. کچھ عرصہ ہوا کہ اتنے جانور بڑھ گئے اس کے کہ جمعہ بھی آنا بند ہو گیا. اب مصیبت, اب وہ آنا ہی جانوروں میں ہی لگ گیا, اب مال لے کے بڑھے جا رہا ہے, بڑھے جا رہا ہے. پھر ایک مرتبہ حضور نے ایک صحابی کو بھیجا کہ جاؤ اس سے زکوٰۃ لے کر آؤ. اب جب اس کے پاس پہنچے زکوٰۃ لینے کے لیے, تو وہ اس آدمی کو دیکھ کے غصے میں آ گیا. کہتا ہے کہ یہ زکوٰۃ تو نہیں, تو ٹیکس ہے, تو ایسی ہی. تو حضور کی شان میں کوئی سخت باتیں کر دی کہ یہ کیا مجھ سے پیسے لے رہے ہیں, کس بات کا ٹیکس. صحابی نے آ کے حضور کو واپس اطلاع فرمایا. سیدی اس نے یہ فرمایا, ٹھیک رہنے. چند دنوں کے بعد اس آدمی کو, جو بکریاں جس کی تھیں, اس کو شرم آئی, کچھ زکوٰۃ لے کر حضور کے پاس آیا. حضور نے رد فرما دی, فرمایا تیری زکوٰۃ قبول نہیں ہے, واپس چل. اللہ کے یہاں رد کر دیا. آپ یقین کریں گے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جنہوں نے زکوٰۃ نہ دینے والوں کے خلاف اعلان جہاد کیا تھا. سیدنا ابوبکر صدیق کا پہلا جہاد مرتدین کے خلاف تھا اور زکوٰۃ نہ دینے والوں کے خلاف. وہ شخص حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آیا, کہتا ہے کہ میری زکوٰۃ لے لے. حضور کے سارے دور میں حضور نے اس سے زکوٰۃ نہیں لی, وہ ہر سال آتا تھا زکوٰۃ لے کے, حضور واپس. پھر حضور کے پاس ہوا, سیدنا ابوبکر صدیق کے پاس آیا. سیدنا ابوبکر صدیق جو پوری دنیا سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے تلوار نکال چکے تھے, اس شخص سے کہتے ہیں تیری زکوٰۃ قبول نہیں ہے, واپس چلا گیا. پھر سیدنا عمر کے دور میں وہ شخص واپس آیا کہ میرے اتنے عرصے کی زکوٰۃ جمع ہے, مجھ سے زکوٰۃ لے لے. سیدنا عمر نے فرمایا کہ جس کی زکوٰۃ حضور نے قبول نہیں کی, سیدنا ابوبکر نے قبول نہیں کی, ان کی زکوٰۃ میں قبول نہیں کر سکتا. اس کو رد کر دیا گیا. امیجن کریں, واحد شخص ہے پورے دور نبوی کا جو زکوٰۃ لے کر آتا تھا, اس کی زکوٰۃ رد کی جاتی تھی. کیوں؟ گستاخی رسول کر بیٹھا تھا. امال ضائع, جو مرضی کرتا رہے, امال قبول نہیں ہے اس کے, ضائع کر دیا گیا سب کچھ. آج پاکستان کا یہی معاملہ, یاد رکھنا. یہ پاکستان اللہ کے رسول کا تحفہ ہے. جس نے پاکستان کے ساتھ خیانت غداری کی, ساری عمر نمازیں پڑھتا رہے, روزہ رکھتے رہے, زکوٰۃ لے کر آتا رہے, جوتے کی ٹھوکر پہ نکال دیا جائے گا دربار نبی سے, جس نے پاکستان کے ساتھ خیانت کی. اور ایک بات آپ کو بتا دیں بڑی صاف صاف, بالکل یہ بات ہم نے بہت پہلے بھی کہی تھی ویک اپ پاکستان کے پچھلے پروگراموں میں, کہ یہ جو اذان دی جا رہی ہے نا پاکستان کے دفاع کے لیے, آج یہ آپ کا فقیر بھائی اذان دے رہا ہے, یہ اذان آج کی فرقان ہے. اس کی مخالفت وہ کرے گا جو جس کے دل میں شک ہوگا, جس کے دل میں کوئی ڈاؤٹ ہوگا, جس کو شرح صدر نصیب نہیں ہوگا. کیونکہ دیکھ لو, جو وقت کے ابو جہل ہیں, جو وقت کے ابو جہل ہیں, جو وقت کے ابو لہب ہیں, جو وقت کے عبداللہ بن ابی ہیں, چاہے وہ سی آئی ہو, چاہے رو, چاہے وہ تحریک طالبان, چاہے اللہ رسول کے جو دشمن ہو دنیا کے کسی کونے میں, آپ کے اس فقیر بھائی کی اس اذان کو چپ کرانے کے لیے, اس کو قتل کرانے کے لیے, اس تحریک کو ختم کرنے کے لیے اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ نظر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ کتنی بڑی موومنٹ چل رہی ہے کہ کس اذان کو کسی طرح دبا دیا جائے. اور اگر آپ بھی اس اذان کو دبانے میں شریک ہو گئے, یا کنفیوز ہو گئے, یا الگ ہو گئے, تو آپ جانیں, آپ کا رب جانے. ہمارا اپنے رب سے الگ معاملہ ہے. ہم پیچھے نہیں آئیں گے کسی کے, ہم کسی کے پیچھے نہیں جائیں گے.
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دو، ایک ہاتھ پہ چاند رکھ دو. میں تب بھی اذان دینے سے باز نہیں آؤں. فرمایا تھا نا، دنیا کی ہر لالچ آئی تھی، ہر قسم. حضور کی سنت پہ ہم یہی بات کہتے ہیں کہ پوری کائنات ہماری مخالف کر دو، ہمارے بچے کاٹ دو، ہماری جان مال عزت آبرو پہ حملے کرو، ہمیں قتل کر دو، ٹکڑے ٹکڑے کرو، سولی چڑھاؤ، اللہ کی قسم اذان دینے سے باز نہیں آئے. ہم اکیلے رہ جائیں گے، ہم اکیلے کھڑے ہو کے دیں گے، مارے جائیں گے، خوش خوش جائیں گے. ویک اپ 2010 23 مارچ 2010 ویک اپ سے پہلے جب اتنا پریشر تھا، اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ٹیم نے کہا تھا کہ اس کو 23 مارچ کو کینسل کر دیں، ہم 14 اگست کو لے جاتے ہیں. اور اسی وجہ سے لوگ ناراض ہوئے تھے کہ ہماری بات نہیں سنتے، ہماری بات نہیں سنی، الگ ہو گئے لوگ اسی بات پر. اور ہم نے اس وقت کیا جواب دیا تھا؟ ہم نے کہا تھا جس کو خطرہ ہے وہ 23 مارچ کے دن الحمرہ میں نہ پہنچے. کوئی نہیں آنا چاہتا، اللہ کی قسم میں اکیلا جا کے وہاں اذان دوں. کہا تھا ہم نے یا نہیں کہا تھا؟ لوگوں نے کہا بہت بڑا تھریٹ ہے، سوسائڈ بامرز آ رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، پولیس کا حملہ ہوگا، مولوی آئیں گے، ایسے کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ صبح 9 بجے پروگرام شام 4 بجے تھا، صبح 9 بجے الحمرہ کے ہال میں سڑک کے کنارے گھاس پہ بیٹھ گئے تھے. ہم جا کے زمین پہ بیٹھے تھے نا جی. کوئی ہمارے باڈی گارڈ نہیں تھے، کوئی ہمارے پاس ہتھیار نہیں تھا، گھاس پہ سڑک کے کنارے زمین پہ بیٹھے تھے صبح 9 بجے جا کے. آؤ جس نے مارنا ہے پہلے ہمیں مارے. اور ہم نے اس وقت پہ کہہ دیا تھا جس کو خطرہ ہے چلا جائے یہاں سے. اپنا بیٹا بھی آپ کے ساتھ تھا. پھر ہم لوگوں نے کہا کہ اپنے بیٹے مرواتے ہو، دوسروں کے بچے مروا رہے ہو، اپنے بچوں کو بچا کے رکھا ہوا ہے. میرے گھر میں پرابلم تھی تو بیٹا میرا بیٹی میری دونوں پنڈی میں تھے. میں نے اس وقت ان کو فون کیا، میں نے کہا بیٹا جو مرضی ہو جس مرضی حال میں تم دونوں نے کل میرے ساتھ کھڑے ہونا. اور وہ بچے صبح تو فجر کے وہاں سے نکلے تھے اور 10-11 بجے وہ میرے ساتھ اسی لان میں وہی موجود تھے کہ کل کو یہ نہ کہے کہ اپنے بچے بچا لیے دوسروں کے بچے مروا دیے. میں نے کہا کوئی مریں گے تو میرے بیٹا بیٹی پہلے مریں گے. ہم نے تو کوئی خیانت منافقت نہیں کی کسی کے ساتھ. اگر کسی کو بلایا تو پہلے اپنے بچے ساتھ سامنے رکھے، اپنے آپ کو پہلے پیش کیا. کوئی جگہ بتا دو، اتنے سارے پروگراموں میں آپ لوگ میرے ساتھ، بہت سے بچے میرے ساتھ گئے ہو. ایسے بھی پروگرام ہم نے کیے ہیں جہاں باہر گولیاں چل رہی تھیں، ایسے بھی پروگرام ہم نے کیے ہیں جہاں لوگوں نے کہا تھا وہاں نہ جائیے، وہاں تھریٹ ہے، وہاں آپ کو مروا دیا جائے گا. کوئی جگہ ایسی تھی جہاں ہم گارڈ لے کے گئے ہوں کہ جہاں پہ ہم نے اس وجہ سے انکار کر دیا ہو کہ وہاں تھریٹ ہے، یا ہم اس وجہ سے وہاں پہ ہم نہ گئے ہوں کہ وہاں ہمیں اپنی جان کا کوئی خطرہ. کہیں ہم نے کمپرومائز کیا ہو، کہیں ہم نے سچ بولنے سے انکار کیا ہو. لوگ ہم کو کہتے ہیں ٹیلی ویژن کے پروگرام پہ، ٹی وی کے پروگراموں پہ لائیو آپ نے MQM کو، دشمنوں کو، TTP کو، الطاف حسین کے خلاف ایسی ایسی باتیں اللہ کے حکم سے ہم نے کہی ہیں. ماشاءاللہ کوئی جرت کر سکتا ہے اس بدبخت کے خلاف کوئی ایسی بات کرنا؟ تم جہنم کی بدترین آگ میں جلائے جاؤ گے انشاءاللہ العزیز. پھر ہم دیکھیں گے کہ اللہ تم کو بے عزت کرتا ہے، ہمارے ہاتھوں رسوا کرتا ہے. کون کر سکتا ہے الطاف حسین کے خلاف یہ باتیں؟ جب تک اللہ کا فضل اور کرم ساتھ نہ ہو. اگر مجھے کوئی دولت کمانی ہوتی، کوئی دنیا کمانی ہوتی، سیلف پروجیکشن ہوتی، اپنے آپ کو مشہور کرنا ہوتا، نعوذ باللہ. کسی کا دماغ خراب ہے کہ ایسے بدبختوں کے ساتھ اس طریقے سے انسان جنگ مول لیتا ہے. تحریک طالبان کے خلاف پوری دنیا خوف سے کہا، پورا میڈیا ہائی جیک ہو گیا ہمارا MQM اور TTP کے خلاف. نہ TTP کے خلاف بولتے ہیں یہ، نہ MQM کے خلاف بولتے ہیں. اور میرے پاس کیا ہے؟ کوئی فوجیں کھڑی ہے ہمارے پاس، کوئی اسلحہ ہے، کوئی گینگ ہے، ہم کوئی اساسینیشنز کر رہے ہیں، ہم نے کوئی ڈیتھ اسکواڈ بنایا ہوا، ہم کو بوریوں میں لوگوں کی نعوذ باللہ لاشیں بند کر کے بھیج رہے ہیں، ہم کوئی سوسائڈ بامرز بھیج رہے ہیں. کیا میرے ہاتھ کچھ بھی نہیں، کوئی چھپے ہوئے ہیں. دنیا میں سب سے زیادہ ایکسیسیبل آپ کو سارے دوستوں کو پتا ہے کہ دن میں 300-400 ای میلز کا ہم جواب دے رہے ہوتے ہیں، 300-400 SMS کا ہم جواب دے رہے ہوتے ہیں. دنیا میں جس کونے سے جو بچہ آتا ہے پنڈی ہمارے پاس آرام سے دفتر میں آتا ہے، ہم سے مل لیتا ہے، کوئی چھپے چھپائے بھی نہیں، کوئی ملنا تو کوئی مشکل کام ہی نہیں. ہم نے تو اپنے فیس بک کے اوپر اپنے فون نمبر، اپنے ای میل ایڈریسز اپنے دیے ہوئے ہیں. 24 گھنٹے ہمارے میسیجز چل رہے ہوتے ہیں. نہ کوئی دن کا چین ہے، نہ رات کا آرام ہے، کچھ بھی نہیں ہے. آرام انشاءاللہ اگلے جہان میں ہی ہوگا. اس جہان میں تو کوئی آرام ہمارے لیے نہیں ہے. ہم نے کون سا دنیا بنا لی، ہم نے کون سا اپنے آپ کو پیسہ کمایا اس ساری تحریک کے نتیجے میں؟ کوئی بندہ کوئی شکوہ بھیجا بھی کرے تو لازم ہے شکوہ. کوئی انسان ہوش میں رہ کے بات کرے، کوئی سوچے. ابھی تک لوگ کہتے ہیں کنٹروورشل کس بات ہے؟ کنٹروورشل کون سی کنٹروورسی ہے ہمارے گھر؟ کوئی پیسوں کی کنٹروورسی ہے، نعوذ باللہ کوئی عورت کی کنٹروورسی ہے، کوئی عہدے کی کنٹروورسی ہے. کون سی کنٹروورسی ہے ہمارے گھر؟ جس کو ابھی تک یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ میرا عقیدہ کیا ہے، جس کو ابھی تک یہ نہیں پتہ لگا کہ نعوذ باللہ میں قادیانی ہوں کہ میں قادیانی نہیں ہوں، تو ہم سچی بات کہتے ہیں دفع ہو پھر یہاں سے. اللہ اس کے رسول کو کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے پلیت آدمی کی. پڑے رہو شک میں پھر فتربصوا، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، آپ بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں.
جس کو ابھی تک اس مشن کی سمجھ ہی نہیں آئی. ہم کسی کو کوئی ایکسکیوزز نہیں دیں گے. ہم حالت جنگ میں, وی آر ان دی مڈل آف دی بیٹل. ہمیں نہیں پتا اگلا صبح کا سورج دیکھیں گے یا نہیں دیکھیں گے, سورج کا طلوع یا نہیں. ہم ہر روز اپنا سر ہتھیلی پہ رکھ کے پھرتے ہیں. اور وہ جنہوں نے اللہ رسول کی خاطر, پاکستان کی خاطر دھیلا نہیں کیا ہوتا کچھ بھی, وہ صرف افواہیں پھیلانے کے لیے, شک پھیلانے کے لیے. یہ کنٹروورشل ہے, مشن کنٹروورشل ہے, بڑے ایکسٹریمسٹ ہیں, بڑے ریڈیکل ہیں, ISI بیک کر رہی ہے, قادیانی ہے, کچھ تو ہوگا, کوئی تو فورسز ہوں گی ان کے پیچھے. لال ٹوپی کیوں پہنتے ہیں, مطلب کچھ نہیں ملا تو اس پہ اعتراض. ایک نے تو کہا کہ ان کو ابھی تک زندہ کیسے ہیں. ہاں, ایک صاحب کا اعتراض یہی تھا, اعتراض یہی تھا ان کا کہ جی ہم آپ کو ساری باتیں ٹھیک ہے آپ کو, لیکن آپ پہ شک صرف ہمیں اس لیے ہوتا ہے کہ آپ زندہ کیوں ہیں. زندہ کیسے ابھی تک, دیکھو یار. میں نے کہا نعوذ باللہ, تو پھر سب سے بڑی طاقت آپ کے نزدیک CIA اور TTP ہوگا, اللہ رسول تو کوئی نعوذ باللہ آپ کے نزدیک کوئی طاقت نہیں. اللہ زندگی دینے والا, مارنے والا, یحیی و یمیت اللہ تو نہیں ہوا پھر آپ کے نزدیک. شرک اور کس کو کہتے ہیں یار, واٹ از شرک. ان کے نزدیک CIA اور رو جو ہے زیادہ بڑی طاقت ہے, اللہ رسول طاقت نہیں ہے. مجھ سے پوچھو اقبال کیوں زندہ تھے, قائد اعظم کیوں زندہ تھے, ان کو مار دیتے. قائد اعظم کو کس طرح زندہ بچ گیا قائد اعظم, علامہ اقبال کس طرح زندہ بچ گئے. اس کے نزدیک اللہ کا کوئی ولی, کوئی مجاہد, کوئی درویش 1400 سال کی مسلم تاریخ میں جس نے کوئی مسلمانوں کی خدمت کی ہے, کوئی فقیر, وہ زندہ ہی نہیں ہونا چاہیے تھا, کام ہی نہ کرتا, ساروں کو مار دیتے. پھر وہ بچے بھی کیوں تھے یہ لوگ, اللہ نے کام ہی نہیں کرے. نعوذ باللہ اللہ کو اتنا کمزور ہے کہ نعوذ باللہ چوڑیاں پہن کے کونے میں بیٹھا ہوا ہے, سما استغفر اللہ, کہ دنیا نہیں چلا سکتا, اپنے بندوں فقیروں کی حفاظت نہیں کر سکتا. جب ہم افغانستان میں تھے 6 سال, سوویت یونین کے خلاف اعلان جہاد ہو چکا تھا, اس میں ایک ینگسٹر کے طور 22 سال کی عمر میں شامل تھے اس جہاد میں. اس وقت ہماری حفاظت کون کر رہا تھا, جب روسی توپیں اور گولے اور ہیلی کاپٹر بمبار طیارے ہم پر حملہ کر رہے تھے, اس وقت کون حفاظت کر رہا تھا؟ وہ اللہ آج بھی ہے نا, نعوذ باللہ, وہ اللہ تبدیل تو نہیں ہو گیا ہمارا. جو اللہ اس وقت ہماری حفاظت کر رہا تھا وہ آج بھی حفاظت کر رہا ہے. اس وقت کون سے باڈی گارڈ میرے پاس تھے جو آج میرے پاس باڈی گارڈ ہونے چاہیے؟ جتنی ڈیوٹی میرے مالک نے رکھی ہے وہ لے گا, واپس لے جائے گا. ہمارے لیے سعادت کی زندگی, ہم نے تب تک دعا یہی کی ہے, مالک سعادت کی زندگی دینا, شہادت کی موت دینا. ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ہم آج جاتے ہیں یا کل جاتے ہیں. یہ کیلکولیشن وہ کریں کہ جو سیلف پروجیکشن چاہتے ہو, جن کا اپنا کوئی ذاتی ویسٹڈ انٹرسٹ ہو. ہمارا ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ اللہ اس کے رسول راضی رہیں دنیا اور آخرت میں, بس. وی ناٹ انٹرسٹڈ کہ ہم کامیاب کتنے ہو جائیں, اچھی بات ہے, گڈ. دہلی پہ جھنڈا بھی ہمارے ہاتھوں لگے, ہمیں خوشی ہوگی, ہمیں خوشی ہوگی اس بات کی. لیکن میرا مالک کی سعادت آپ میں سے کسی کو دیتا ہے, ہمارے لیے اتنی خوشی کی بات ہے. کوئی حسد نہیں ہے ہمیں اس پر, یہ کام میں نہیں کرنا ورنہ کسی کو نہیں کرنے دینا. یعنی یقین کیجئے یہاں بڑے بڑے علماء ایسے ہیں, میں نام نہیں لے سکتا ہوں, ہمارے مخالف اس لیے ہو گئے کہ جناب آپ نے کیوں غزوہ ہند کی بات کی, غزوہ ہند کی بات تو ہم کیا کرتے تھے. نعوذ باللہ, جیسے حدیث پہ ٹھیکا ہے ان کا, استغفر اللہ, آیا تھا کہ غزوہ ہند کی بات آپ نے کیسے کر دی, یہ تو میں کرتا تھا. وہی نام ہی نہیں. یعنی لوگوں کو اس بات پر اعتراض ہوا کہ آپ کون ہوتے ہیں غزوہ ہند کی بات کرنے والے, وہ تو ہمارا ٹھیکا تھا کرنے کا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یقین کیجئے ہم آپ کو جھوٹ نہیں بول رہے, لوگوں نے یہ اعتراض ہم پہ کیا, وہ دشمن ہمارے اس وجہ سے, ان کی ساری جماعت ہمارے پیچھے اس وجہ سے پڑی ہوئی. انا للہ و انا الیہ راجعون حدیث شریف ہے یار, آپ بھی بیان کریں, ہم بھی بیان کر دیتے. یہ سعادت تو رب کے کرم پہ ہے. اور جب غزوہ ہند شروع ہوگا, اور شروع ہو چکا ہے, اس وقت بھی غزوہ ہند ہے, جب دشمن کی بھاری توپیں ہم پہ حملہ نہیں کر رہی تو اس کے میڈیا کی توپیں تو حملہ کر رہی ہیں ہم پہ. آپ اگر غزوہ ہند میں اتنے شریک ہونا چاہتے ہیں تو دشمن کے میڈیا کا جواب دینا. میڈیا کی توپوں کا جواب نہیں دیں گے. اس کی جو 155 ملی میٹر کی آرٹلری فائر کرے گی تو کہتے ہیں کہ اس وقت خود بخود کوئی مجھے امیر بنا دے گا تاکہ میں جا کے غزوہ ہند لڑوں. ارے بابا سپاہی بن جاؤ, بڑی بات ہے, امیر بننا چھوڑو, سپاہی بھی بن جاؤ, بہت بڑی بات ہے. ہم تو دعا طلب اپنے رب سے طلب کرتے ہیں, مالک آپ کی مرضی ہے, ہماری صرف ایک رضا ہے, اللہ رسول راضی رہے. ہم ان کی مرضی پہ راضی, ہم تو اپنی کوئی مرضی دیتے بھی نہیں, لیکن مالکوں کی مرضی ہے ہمیں کس ڈیوٹی میں استعمال کرتے ہیں. اذان دینے کی ڈیوٹی میں استعمال کرتے ہیں, رائفل اٹھانے کی ڈیوٹی میں استعمال کرتے ہیں, مسجد نبی کا فقیر بن کے جھاڑو دینے کی ڈیوٹی میں استعمال کرتے ہیں. ہمارا نزدیک سب برابر ہے, جو ڈیوٹی مالک دیں ہم کریں گے, اپنی مرضی نہیں ہے ہماری. سپاہی کی کوئی مرضی تو نہیں ہوتی, جو اوپر سے جنرل حکم دیتا ہے سو کرنا. اللہ کے بندوں کی اپنی مرضی نہیں ہوتی ڈیوٹی کے معاملے میں. ڈیوٹی کے معاملے میں بھی اپنی مرضی کرنے کا مطلب ہے کہ انسان کا نفس ہے, میں یہ کروں گا, میں یہ نہیں کروں گا.
मेरी जुर्रत क्या है मैं ये कहूँ कि मैं ये करूँगा, मैं ये नहीं करूँगा, जब बड़ों को हुक्म है कि ये करना। तो बच्चों इस मामले में बहुत एहतियात करो। ये अदब और खिदमत, ये दो मामला हैं। तरबियत की शदीद ज़रूरत है हमारे बच्चों को भी। उस तरबियत के बगैर अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इस्तेमाल नहीं करेंगे। ख्वाहिश करने से कोई इस्तेमाल नहीं हो जाता, अपने आप को इस काबिल बनाना पड़ता है, कुर्बानी देनी पड़ती है। अपने साथ दोस्तों का एहतराम करो, अदब करो, जो आपके साथ उस मिशन में शामिल है, चाहे 4 लोग हों 5 लोग हों, तादाद पे मत जाओ। आपका मिशन ये नहीं है कि लाखों की फौज आप तैयार करें। आपके पास 10 बच्चे हों लेकिन 10 हीरे जवाहरात हों, ऐसे हों जो अल्लाह रसूल की खातिर फिर कुर्बान होना चाहते हो। 313 तैयार करें वक्त के, हमें लाखों के लश्कर नहीं चाहिए। 313 बहुत है हमारे लिए। और अल्लाह के फजल से अभी भी आपको अच्छी तरह मालूम है, दुश्मन अरबों रुपया खर्च कर रहा है, लाखों उसकी फौज मौजूद है, मुसल्लह फौज भी है और मीडिया की फौज भी है, पूरी दुनिया के वसाइल है। हमारी तरफ से जो बच्चे जवाब दे रहे हैं, जो मीडिया, हमारा सारा ब्रास टैक्स का ही पूरा मिशन चल रहा है, कितने बच्चे, मुट्ठी भर बच्चे, 150, 150, 200 बच्चे होंगे कोर टीम के जो काम कर रहे हैं, और प्राइवेट पॉकेट मनी से खर्च करके सारा। किसको हम पैसे देते हैं, किसको हम तनख्वाह देते हैं? सारे बच्चे अपनी पॉकेट मनी से खर्च कर रहे हैं। आप लोग कितना पैसा हमने दिया आप लोग को ये काम करने के लिए? आप लोगों जो मिशन में अपनी जेबों से खर्च कर रहे हैं। हमें पता भी नहीं चलता कौन बच्चा कहाँ क्या खर्च कर रहा है, वो जाने, उसका रब जाने, अपने रब के लिए कर रहा है। ना हमारे सर किसी का एहसान, ना हमने किसी पे एहसान रखा, ना हम पे कोई एहसान कर रहा है, ना हम किसी पे एहसान कर रहे हैं, सब अपने रब और अल्लाह रसूल वास्ते कर रहे हैं। तो इस बात से बहुत मोहतात रहना। अल्लाह घटिया लोगों से काम नहीं लेगा, याद रखना। अपने दिल बड़े रखो। हमारे यहाँ माशरे में बड़ी बीमारियाँ हैं। एक दफ्तर में, एक घर में, एक मिशन में काम करने वाले लोग गीबत शुरू कर देते हैं एक दूसरे की। छोटी छोटी बात के ऊपर नाराज़गियाँ हो जाती हैं, ज़रा सी बात के ऊपर मुँह रूठ जाते हैं, मुँह बना लेते हैं, खफा हो जाते हैं। ऐसा ना करो, अपने दिलों को बड़े रखना है, माफ़ करने वाले बनो। कोई जलील कर भी दे भाई, आपको डांट डपट कर भी दे, क्या फ़र्क पड़ता है, दरगुजर कर दो, बड़े मिशन की बात है, इग्नोर कर दो, सब भाई हैं। माफ़ करना सीखो। ये जो अशफाक अहमद साहब फरमाते हैं, इनके पास जब लोग आते थे ना शिकायतें लेके, बीवी ने ये कह दिया, भाई ने ये कह दिया, उस्ताद ने ये कह दिया, बाप पर काम नहीं हो रहा, फलाना नहीं हो रहा, इतनी परेशानी, देखें लोग कत्ल कर रहे हैं, चोरियाँ कर रहे हैं, महंगाई बहुत हो गई, ये हो गया, क्रिमिनल शिकायतें। अल्लाह का बंदा शिकायत करने वाला नहीं होता। अशफाक साहब उसको बड़े प्यार से कहते थे, छड़ यार। तो उन्होंने ग्रुप बना लिया था अपना, छड़ यार ग्रुप था उनका ग्रुप था, उसका नाम था छड़ यार। तो जो मसला लेके उनके पास कोई आता वो कहते थे छड़ यार। कहाँ तुम अपने आप को, इन सारी चीज़ों को, अगर इन सारी मुसीबतों को, परेशानियों पे सोच और फिक्र करते रहोगे, परेशानियां लाखों हैं, अरे बाबा ये तुम्हारा बेड़ा गर्क कर देगी। इनको दरगुजर करके इतनी ताकत अपने अंदर पैदा करो कि तुम्हारी खैर और बरकत से ही परेशानियां, ताकि चीज़ें तुम्हारी दूर हो जाए। बीमारी को कोसने से तो कोई बीमारी दूर नहीं हुई आज तक। बीमारी को कोसने से तो कोई बीमारी दूर नहीं, बीमारी को दूर करना पड़ता है ना, और करेगा कोई। और फिर दूसरा लोगों का एटीट्यूड ये होता है, कोई दूसरा आके बीमारी ठीक करे, मैं तो कोसूंगा, मैं तो हाथ पे हाथ रख के बैठूंगा। बाबा कोई दूसरा नहीं आएगा, आपको खुद करना है काम। इस वक्त मैदान जंग इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है, याद रखो ये बात। इस वक्त मैदान जंग इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है। आपको राइफलें लेके गोलियां नहीं चलानी। हमने कोई 3.5 साल में गोली चलाई? बताओ, हमने कोई गोलियां चलाई? नहीं। लेकिन दुश्मन की तोपों का हमने, दुश्मन की पूरी मिलिट्री स्ट्रैटेजी, उसकी इंफॉर्मेशन वॉरफेयर स्ट्रैटेजी, उसकी जो जंगें, उसके दहशतगर्द गिरोह जो पाकिस्तान के खिलाफ थे, उन सब का मुकाबला हमने किस तरह किया? इंफॉर्मेशन वॉरफेयर से, काउंटर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। हमने टेलीविजन के प्रोग्राम किए, हमने लेक्चर्स किए, हमने किताबें लिखी, हमने मैगजीन निकाले, हम लोगों को विजिट किया, जाके बच्चों को बिठा के हौसला दिया। सारा काम ज़बान से किया, कलम से किया। इस तरह किया ना, कलम का जिहाद था, ज़बान का जिहाद था, राइफल का जिहाद फौज कर रही है। फौज के ज़िम्मे है ना काम। लोग कहते हैं कि अपना मिलिटेंट ग्रुप बना। मैंने कहा बाबा मेरा मिलिटेंट ग्रुप बना हुआ है, उसका नाम है पाकिस्तान आर्मी। इससे ताकतवर मिलिटेंट ग्रुप है कोई? मुझे क्या जरूरत है इनकी, उनकी तरफ से डेथ स्क्वाड बनाने की और तहरीक तालिबान की तरफ से गुंडे बनाने की? जो ग्रुप हमारे पास है उसको हौसला दो, ताइद दो, इसकी हिफाजत करो, इसको सीने से लगाओ। और माशाल्लाह बड़े प्यारे बच्चे, आप जैसे हमारे बच्चे हजारों की तादाद में वहां जाने दे रहे हैं रोज। इससे ताकतवर और खूबसूरत मिलिटेंट ग्रुप कौन सा है जिसका नाम पाकिस्तान आर्मी? लोग कहते हैं कि अपना चैनल खोलें, लेकिन हमारा चैनल है, वो थोड़ी दूसरी बात है कि चैनल अभी हमारे कब्जे में नहीं है।
हमारे चैनल का नाम है पाकिस्तान टेलीविजन, PTV। अल्लाह करेगा इंशाल्लाह पाकिस्तान पर पेट्रियाटिक लोग आएंगे, यही अजान PTV से निकलेगी, इकबाल की बात निकलेगी, पाकिस्तान एक इश्क एक जुनून की बात निकलेगी, अपनी खुदी को जिंदा करने की बात निकलेगी, कुरून उला की बात निकलेगी, उसवा हसना की बात निकलेगी, ज़ौक़ खुदाई की बात निकलेगी, हल्का यारा की बात निकलेगी। ये सारी बातें PTV से क्यों ना निकले? हम क्यों अपने चैनल अलग 1.5 ईंट की मस्जिदें अलग बनाते रहे? जो पाकिस्तान के इदारे इन्हीं को ठीक करना है ना। हम अपनी एयरलाइन अलग क्यों बना? PTV पाकिस्तान एयरलाइन को क्यों नहीं ठीक कर लेते? कितने लोग कितना अलग अलग करके अपने आप को बनाओगे? हम अपने घर में जनरेटर क्यों लगाए? वापडा को क्यों नहीं ठीक कर ले? ये एटीट्यूड रखो ना, जो अपना मुल्क है उसको ठीक करो ना यार। 1.5 ईंट की मस्जिद तो नहीं बनानी है उन्हें, अपने मुल्क को दुरुस्त करना है ना। आप लोगों से बात करने का ये मकसद है बच्चों, अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर रखो। हम जो काम कर रहे हैं इस वक्त मैदान जंग का बैटलफील्ड यही है, सिजदे में नहीं गिर जाना, ये वक्त क़याम है। सिजदे में गिर गए नादा जब वक्त क़याम है। इस वक्त और कोई काम नहीं करना, सिर्फ इंटरनेट पे बैठ के, वेबसाइट पे बैठ के आप पूरी दुनिया में दुश्मनों की ईंट से ईंट बजा सकते हो। और बैटल स्टेशन आपका लैपटॉप है, बैटल स्टेशन आपका कंप्यूटर है। आप यूनिवर्सिटी में एक बच्चा, जेलम में एक बच्चा मारा था, उस एक माशाल्लाह अभी भी उस एक बच्चे ने माशाल्लाह पूरे जेलम को हिला के रखा हुआ है। 4, 5, 6, 8, 10 बच्चे हमारे कराची में माशाल्लाह पूरे कराची में जंगल की आग की तरफ पैगाम फैला रहे हैं। जापान में 10-12 बच्चों का 10-12 लोगों का ग्रुप है माशाल्लाह, पूरे जापान में पाकिस्तानी कम्युनिटी को उन्होंने हिलाया हुआ। यहाँ से लेके कनाडा तक दुनिया के जिस हिस्से में आप चले जाए, हर यूनिवर्सिटी में 2, 4, 5, 6, 8 बच्चे होते हैं और वो माशाल्लाह जंगल की आग की तरह इसको फैला रहे हैं पैगाम। हमें पता भी नहीं कौन कहाँ क्या काम कर रहा है। यह काम करने का इस वक्त, क्योंकि दुश्मन की सारी तोपें इस वक्त इंफॉर्मेशन वॉरफेयर, मीडिया, सैटेलाइट, कम्युनिकेशन सेट, इंटरनेट, टीवी, टेलीविजन प्रोग्राम, एडवर्टाइजमेंट, इश्तिहारात, इसके जरिए तोपें हम पे फायर कर रही हैं। इस वक्त हमारी जंग इंफॉर्मेशन वॉरफेयर पे, प्रोपेगेंडा, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर पे। जो बैटलफील्ड की लड़ाई है, जो सड़क की लड़ाई है, वो आर्मी कर रही है। आर्मी को सपोर्ट करें, वो कर रहा है अब तक। हमें आपको राइफलें उठा के नहीं जाना ना, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे ये आर्मी खत्म हो गई तो अल्लाह से डरो। फिर उस वक्त हम कहेंगे असला उठा लो, राइफलें उठा लो, अब हमें सड़कों पर लड़ना। फिर हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो नौबत ना पहुंचे। इराक में वो नौबत आ चुकी है, अफगानिस्तान में वो नौबत आ चुकी है, लीबिया में वो नौबत आ चुकी है, शाम में पहुंच रही है, बहरीन में वो आ चुकी है, इजिप्ट में पहुंच रही है, सूडान में आने वाली है। हम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि पाकिस्तान तक की बात ना पहुंचे, कि हमारे बच्चों को गली गली, यूनिवर्सिटीज और कॉलेज, आप लोग कैरियर वेरियर सब खत्म हो जाएंगे लोगों के जो कैरियर बनाते फिर रहे हैं। इराक के बच्चों को देख लो, इराक अपना मुल्क है ना, PhD लड़के वहां पे, मास्टर्स किए हुए, PhD किए हुए, यूरोप और अमेरिका से पढ़े हुए बच्चे इराक की गलियों में अपनी जान माल इज्जत आबरू बचाने की खातिर गैंग्स बना के, ग्रुप्स बना के लड़ते फिर रहे हैं। अल्लाह से डरो। इसलिए लड़ना है कि इराकी फौज खत्म हो गई थी। इराकी फौज होती ये काम फौज करती, बच्चों को ना करना पड़ता। पाक फौज का हर हाल में दिफा करना, हिमाकत ना करना, अल्लाह बार बार मौके नहीं देगा। और फिर यही पाक फौज है जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया कि ग़ज़वा हिंद की जो फौजें हैं, ग़ज़वा हिंद में पाक और कौन सी फौज है इस खत्ते में? कोई और फौज है इस खत्ते में जो लड़ेगी जाकर इंडिया को कैप्चर करेगी? श्रीलंका की फौज करेगी जाके, भूटान और नेपाल की फौज इंडिया कैप्चर करेगी? कौन सी फौज इंडिया कैप्चर करेगी? और अब की दफा फौज अकेली नहीं होगी। आजकल की जंगें शहरों में लड़ी जा रही है, कौम साथ होगी। आप लोग होंगे इंशाल्लाह, शामिल हैं ना? जो आज इस ग़ज़वे में शामिल है, जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की तोपें, इनिशियल लड़ाई शुरू हो चुकी है, जिसे कहते हैं कि हरावल दस्तों की जंगें शुरू हो चुकी हैं। फिजिकल वॉर नीचे से आएगी, लेकिन अभी जो हरावल दस्ते में शरीक है, हरावल दस्ते की लड़ाई में शरीक है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर, प्रोपेगेंडा वॉरफेयर, अल्लाह उसको उसमें से छांटी करेगा अल्लाह कि किससे हम काम लेते हैं। जो भी शक में पड़ा हुआ है, कंफ्यूज है, डिसओरिएंटेड है, शरह सदर ही नहीं है, बार बार पे शक करता है, बार बार पे सवाल कर रहा है। उस वक्त भी लोग थे ऐसे, यानी सहाबा में ऐसे लोग थे जो कभी इधर हो जाते थे, कभी इधर हो जाते थे, स्टेबल हो ही नहीं सके। बीबी आयशा सदीक़ा पे इल्ज़ाम लगा ना, तोहमत लग गई आपके ऊपर। सहाबा में लोग थे जो कंफ्यूज हो गए, सहाबा में लोग थे जो यकीन कर लिया उन्होंने इस बहतान पे। कुरान ने कितनी सख्त आयतें उस पर नाज़िल की, तुम लोगों ने सुनते ये क्यों नहीं कहती कि ये बहतान है? बाद इल्ज़ाम होते हैं उनका सुना भी नहीं जाता, ऐसी की तैसी इनको परे करके फेंकते हैं। नाउज़ुबिल्लाह कोई आपके माँ बाप पे इल्ज़ाम लगा दे कि उन्होंने बदकारी की थी, इसके नतीजे में आप पैदा हुए, आप उस आदमी को मुँह तोड़ देंगे।
اپنے ماں باپ کے بعض چیزیں ہوتی ہیں جب آپ سپر سینسٹیو ہوتے ہو، اس پہ بات نہیں ہو سکتی، اس کے اوپر بات کرنے والے حضور کی شان میں کوئی گستاخی کرے بات نہیں ہو سکتی اس کے اوپر، پاکستان کے خلاف کوئی بات کرے بات نہیں ہو سکتی اس کے اوپر، اس مشن تکمیل پاکستان کے خلاف کوئی بات کرے بات نہیں ہو سکتی اس کے اوپر. بہت بکواس سن لی ہم نے سوشلزم کی، کیپٹلزم کی، ڈیموکریسی کی، ڈکٹیٹرشپ کی. اب بات خلاف تراشتہ کی ہوگی، بس ان پہ کمپرومائز نہیں کرنا. ان باتوں پہ کمپرومائز نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ بدتمیز ہو جاؤ، گستاخ ہو جاؤ. موعظہ والحکمہ، اچھی نصیحت کر کے وزڈم کے ساتھ لوگوں سے ان کی زبانوں میں بات کرنے جو زبان لوگ سمجھتے ہو. تو یہ وزڈم ہے بچوں اس کام کی ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا خاص تحفہ حکمت، وزڈم. یعلم الکتاب والحکمہ کی بات کی، الکتاب سے تعلیم دیتے ہیں، حکمت سکھاتے ہیں. اور وزڈم آتی ہے شرح صدر سے. الم نشرح لک صدرک کی جو بات کی ہے، شرح صدر، سینہ کھول دیا جاتا ہے. پھر اس سے فراست عطا ہوتی ہے. اتقوا بفراست مومن، مومن کی فراست سے بچو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. فراست، شرح صدر، حکمت، وزڈم، اس کے بغیر دین کا کام کرو گے بیڑا غرق کرو گے. ایسے ہی ہے جیسے آپ سڑک پہ چلتے ہوئے آدمی کو جمبو 747 کی کمانڈ دے کر جہاز اڑا کے دکھاؤ، خود بھی مرے گا، دوسروں کو بھی کرے گا، جہاز بھی کریش کرے گا. بہت طویل تربیت کے بعد ایک پائلٹ بنتا ہے. دین کی تبلیغ کرنے کے لیے بڑی طویل تربیت چاہیے ہوتی ہے، بہت طویل تربیت چاہیے ہوتی ہے کہ انسان کو غصہ قابو کرنے کی عادت ہو، تربیت ہو، برداشت کرنے کی طرف انسان درگزر کرنا چاہے، معاف کرنا چاہے، بڑے دل کا ہو، صدقہ خیرات کرنا چاہے، اپنے دشمنوں سے حسن سلوک کرنا چاہے. یہ تربیت کوئی دکھا سکتا ہے کہ سیدنا علی نے نیچے گرایا، قتل کرنے لگے، اس نے تھوک دیا، آپ رک گئے، اب میرا غصہ آ گیا بیچ میں، اس وقت میں تجھے قتل نہیں کروں گا کیونکہ میرا نفس بیچ میں شامل ہو گیا کہ میں اپنے غصے کی وجہ سے مارا. یہ کردار کوئی دکھا سکتا ہے؟ جب تک کہ یہ کردار نہیں دکھا سکو دین کے کام میں مت ہاتھ ڈالو، کیونکہ پھر ہوگا کیا کہ اللہ اختیار دے گا، طاقت دے گا، ظلم کرو گے، مارے جاؤ گے. عہدے کی خواہش نہ کرنا کبھی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ اللہ کی قسم ہم اس شخص کو مسلمانوں کا عہدہ نہیں دیں گے جو خود اس کی طلب کرے. ہم سب فقیر اور عاجز اور مسکین ہوتے ہیں، کوئی عہدے کی طلب نہیں کرتا، کوئی رینک نہیں مانگتا. ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ اللہ کے رسول کے ادنا ترین سپاہی ہے، بس کافی ہے ہمارے لیے. اللہ کے رسول یہ فرما دیں کہ ہاں یہ میرا سپاہی ہے، بس اتنی سعادت کافی ہے ہمارے لیے. تو بچوں قدر کرو اس پاکستان کی، اس مشن کی. اس مشن کو جس انداز سے ہم لے کے چلیں، تھوڑا اعتبار کرو ہمارے اوپر، شک نہ کرو، بار بار کوشچن نہیں کرو. اللہ کو بہت زیادہ سوال کرنا پسند نہیں آتا ہے. اور جو بات نہ سمجھ آئے کچھ عرصہ خاموش ہو جاؤ، خود ہی سمجھ آ جائے گا. بار بار سوال مت کرو، ایسے کیوں کیا، ایسے کیوں کیا، ویسے کیوں کر رہے ہیں آپ، ایسے کیوں نہیں کر رہے آپ. پھر ہم بھی جلال میں آگے کہیں گے بیٹا تمہیں زیادہ سمجھ ہے، خود کر رہے. ہم فقیر کو کیوں چھیڑتے ہو، ہم نے تو نہیں بلایا تمہیں. اگر تمہیں ہماری اذان تمہارے دل میں اتری ہے تو اللہ کے کرم اور فضل و برکت سے اتری ہے نا. کسی کی زبردستی بول تو بہت سارے لوگ رہے، ان کی باتیں کیوں نہیں تمہارے دل میں اترتی؟ اس فقیر کی اذان کیوں اتر گئی تمہارے دل میں؟ ایک چیز اللہ کی برکت ہوتی ہے. برکت سمجھتا ہے کوئی؟ برکت ہوتی ہے تو بات اس کی تاثیر دل میں اترتی ہے. اللہ کی اجازت ہوتی ہے. جب میرا مالک کسی کام میں برکت دے رہا ہے، تاثیر دے رہا ہے، اجازت دے رہا ہے، تو یار پھر جو اسٹریٹجی اور حکمت عملی ہم نے بنائی ہے اس پہ ذرا اعتبار کر لینا. ہر دفعہ اعتراض کر کے کنفیوژن پھیلانے اور وسوسے ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ لوگوں کا یہی معاملہ ہے، بات سمجھ میں نہیں آتی وسوسے ڈالنا. یہی ایگزیکٹ منافقین کا طریقہ ہے سب. عبداللہ بن ابی منافق یہی کرتا تھا، مسلمانوں کی جماعت میں جگہ جگہ جا کے اللہ کے رسول نے ایسے کیوں کیا، حضور نے ہماری بات کیوں نہیں سنی. اپنی لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈال رہا ہے. قرآن نے اس پہ کہا تھا یوسوس فی صدور الناس، یہ وسوسے ڈالتے ہیں لوگوں کے دلوں میں، یہ جنوں میں سے بھی ہیں اور انسانوں میں سے بھی. تو اللہ آپ کا حافظ و ناصر و مالک ہو. اللہ سے پناہ مانگا کرو کہ اللہ تمہارے دلوں کو وسوسوں سے بچائے. مومن کا سب سے بڑا دشمن وسوسہ ہے، کیونکہ وسوسہ اس کے عزم کو، اس کے یقین کو ہلا دیتا ہے. اقبال جو کہتے ہیں نا، یقین پیدا کر غافل کہ مغلوب گماں تو ہے. تم گمان میں ہو، تم ڈاؤٹ میں ہو، اسپیکولیشن میں ہو، شاید اف بٹ کیسے ہوگا، کیسے کریں گے، آج میں ایسے کیوں کیا، ویسے کیوں کیا. یقین پیدا کر غافل یقین پیدا کرو. یقین اللہ کا بہت بڑا تحفہ ہوتا ہے. علم الیقین ہوتا ہے پہلے، پھر حق عین الیقین ہوتا ہے، پھر حق یہ سب یقین کے درجے ہیں. فَإِذَا عَزَمْتَ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. جب ایک دفعہ عزم کر لو پھر توکل کرو اللہ پہ. ایک دفعہ عزم کر لو کہ ہم نے اس مشن میں ساتھ دینا ہے، توکل کرو اللہ پہ. یار ہر بات نہیں سمجھائی جائے گی، ممکن نہیں ہر بات سمجھائی جا سکے. بہت سی باتوں پہ اعتبار کرنا پڑے گا. تو اگر قرآن و سنت کے خلاف کوئی بات نہیں ہے، اگر جو شریعت ہم کو معلوم ہے اس کے خلاف کوئی بات نہیں ہے،
फिर एतराज़ मत करो, फॉलो करो उसको। अगर कोई अच्छी नसीहत है तो नसीहत करो, नसीहत नहीं कर सकते, जो स्ट्रैटेजी दी है फॉलो करो, अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह। ये बात कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी इसलिए ज़रूरी है कि दुश्मन का सबसे बड़ा हथियार वसवसे फैलाना है, डाउट्स क्रिएट करना है। तो दुश्मन का हथियार में कभी दुश्मन ना चाहते हुए, अनजाने में, बेवकूफ़ी में, मासूमियत में कहीं दुश्मन का हथियार ना बन जाना। जो वसवसे वो फैलाए, तुम उस वसवसों को आगे फैलाना शुरू कर दो। अल्लाह को, उसके रसूल को, उस मिशन को, उस पाकिस्तान को, तकमील को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अपना बेड़ा तरफ खुद करोगे। तो अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह, इसीलिए कुरान में दुआ है, अल्लाहुम्मा इफ़रग़ अलैना सब्रन व सब्बत अक़दामना, या अल्लाह पर सब्र नाज़िल फरमा, हमारे कदम जमा है। क्योंकि ग़ज़वा खंदक के मौके पे आयत की आयत, ज़िलज़िलु ज़िलज़ालन शदीदा, मोमिनीन को शदीद ज़िलज़ले की तरह हिला दिया गया था। यू विल बी शेकन, हिलाए जाओगे, बड़े बड़े बहतान लगेंगे, बड़े बड़े इल्ज़ामात लगेंगे तुम पे भी, हम पे भी, मिशन पे भी। बड़े बड़े लोग कंफ्यूज होकर खामोश होकर भटक के इधर उधर हो जाएंगे, खामोश होने दो, बट बी केयरफुल। वार्निंग हम जिस तक की अजान जा रही है उस तक की बात पहुंचा रहे हैं। अपना एहतसाब खुद करो, कोई आपके सर पे खड़ा होकर आपका एहतसाब नहीं करेगा, अपने आप को चेक करो खुद। जो रुकता है इस मिशन में, इस ड्यूटी में, इस पाकिस्तान के लिए, अपने फ़ायदे के लिए, और जो जाएगा अपने नुकसान के लिए। ना हम किसी को बुला रहे हैं कि मेरे पास आओ, ना हम किसी को जाने से रोकेंगे। हम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ इसको अल्लाह, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए, उनकी मोहब्बत, उनके इश्क़ के लिए, उनके जुनून में, उनके प्यार में ये अज़ान दे रहे हैं। कोई साथ दे या ना दे, इंशाअल्लाह हम इज़्ज़त से जिएंगे, शहादत की मौत पाएंगे इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रहो, खुशियाँ देखो। इस चमन के फूलों पर रंगो आब तुमसे है, इस ज़मीन का हर ज़र्रा आफ़ताब तुमसे है, ये फ़ज़ा तुम्हारी है, बहर तुम्हारे कहकशां के ये जाले, रहगुज़र तुम्हारे हैं, ये वतन तुम्हारा है, तुम
कहीं मुकद्दस है, माँ के प्यार की सूरत, इस चमन में तुम सब हो, बरगुबार की सूरत, देखना गवाना मत, दौड़ते यतीमों को, ये वतन अमानत है और तुम अमीरों को, ये वतन तुम्हारा, तुम हो पास